बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदेद। गुड मॉर्निंग टू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ हैं साइम खान। और काफ़ी दिन से ज़ाहिर है इस वक्त जो सिनेरियो चल रहा है, एक आलमी जंग के बाद सीज़ फायर हुआ, पीस टॉक हुई, फिर सीज़ फायर, उस पर भी आएंगे, उस हवाले से भी बात करेंगे। लेकिन बहुत कुछ हो रहा है, ज़ाहिर है हम देख रहे हैं क्योंकि ईद कुर्बान भी करीब है। इस हवाले से हम भी देख रहे हैं कि कल भी हमने आपको खबर ब्रेक की थी कि किस तरीके से कराची में मवेशी में महफूज नहीं है। 25 बकरे लेकर चले गए जी। 2 अफराद थे, आई थिंक बाइक पर सवार। 19 लाख, सही कह रहे हैं आप, मालियत थी। इसके अलावा इस पर भी बात करेंगे कि क्या हालात है मवेशी मंडी में। लोगों की जो कुव्वत खरीद है वो जवाब दे गई है। इस वक्त तक हम बड़ी गहमा गहमी उमन देखा करते थे जो हमें नज़र नहीं आ रही, तो इस पर भी बात करेंगे। और ईरान अमेरिका में मामलात कहाँ जाना है। डोनाल्ड ट्रंप चाइना बस जाना ही चाहते हैं। मेरे ख्याल में कुछ ही घंटों की दूरी पर अब इनका ये दौरा हो गया है। लेकिन आगाज़ किस खबर से करें? आगाज़ हम इस खबर से करेंगे। कल वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने काफ़ी तवील एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उसमें उन्होंने बताया किस तरह से ये BLA, बशीर ज़ेब ग्रुप, ये वाले जो ग्रुप्स हैं, ये छोटी बच्चियों की जहन साजी करके इनको खुदकुश हमलावर बना रहे हैं। अपने साथ एक बच्ची को भी लेके आए जो कि खुदकुश हमलावर जिसकी तरबियत की गई थी और उसने वो धमाका करना था इस्लामाबाद के अंदर। तो एक बहुत बड़ी कामयाबी थी हमारे सिक्योरिटी इदारों की। इंटेलिजेंस इदारों ने मुल्क को एक बड़ी तबाही से बचाया, बर वक्त कार्रवाई की, दहशतगर्दी का बड़ा मंसूबा था जो नाकाम बनाया। ये खातून खुदकुश बमबार थी जो गिरफ्तार हुई। अब वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ये कहते हैं कि खातून खुदकुश हमले के मिशन पर थी और खातून को तुर्बत से इस्लामाबाद ले जाया जा रहा था और इस दौरान उसकी गिरफ्तारी अमल में लाई गई। अच्छा, अब ये बताया जा रहा है कि दहशतगर्दों का हदफ इस्लामाबाद था, लेकिन खातून को नहीं पता था कि हमला कहाँ करना है। अब ये भी बताया जाता है वज़ीर आला की जानिब से कि इस खातून को बाइज्जत तरीके से वालिद के हवाले कर रहे हैं। और खातून ने बताया, मेरे कज़न ने डरा धमका कर कहा कि BLA के लिए काम करो। पुलिस ने मुझे बाइज्जत तरीके से महफूज मकाम पर रखा। तो ये ज़रा क्या कहा जा रहा था, इस खातून ने क्या कहा, पहले ये आपको सुनवाते हैं। मनी कज़ना मना तोरसेंते मना गुशी तज़ीम वसकार बेका थी पेता एवट कने तो कार नको मंगो चलो सही है। मनी कज़ना गो मना 2 चक्रा बोर्ती मनी चम्माने बस्ते बोर्ते हुआ गोड़ा तज़ीम वाले ने मुलाकाता एशम गोड़ा मना अंचो मतलब मन जन्नारा बनाए तंचो के हमें के शारिया पेदाई को शारिया वड़ा पेदाई का शारिया दो गंडोकिन चौकस्ते सोमैया पेदाई को अंचु मना मनी जन्नर अंचु चेंजेस को मम्बी चीजें वास्ता तैयार बुत्तो मम्बी नाम दातगा मम पेदाई खनक नलूटी मना ब्लैक मेलिश को था ग्वारा कसी ये चीजें तो का गुनेंगो वती पेदाई अच्छा मनी जान बच्चे अंचु मनी जन्नरा अंचु शन चेंज को था कि मम पेदाई वास्ता तैयार है। अच्छा, इसका इस खातून का एक कज़न था जो कि इसका मंगेतर भी था, जो कि इसकी जहन साजी कर रहा था कि तुम BLA के लिए काम करो और इसको धमकियां दी जा रही थी कि तुम्हारे बाप की जान खतरे में है। तो मतलब बाप के नाम की धमकी देके इस खातून की जहन साजी की जाती थी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सिक्योरिटी फोर्सेस ने बर वक्त कार्रवाई की और बलूचिस्तान की, पाकिस्तान की एक और बेटी को बचा लिया गया, उसको सेव कर लिया गया। तो ये जनाब कल बहुत से इंकशाफात किए इस खातून ने, और वो तो बल्कि ये भी बता रही थी कि किस तरीके से मुझे बाकायदा जहन साजी की जा रही थी, इस धमाके की तरबियत दी जा रही थी। और ये पहला वाकया नहीं है, ये तो इसको कहते हैं ना, इसको बाकायदा तौर पे बड़ी कामयाबी के साथ मौके पर ही खातून गिरफ्त में आ गई। लेकिन आप ये देखें, इससे पहले भी हमने देखा इसी तरीके से मुख्तलिफ मौक़ों पर ख़वातीन को तैयार किया जा रहा है खुदकुश बमबार के तौर पे। बात करेंगे ब्रिगेडियर रिटायर्ड वक़ार हसन खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच वक़ार साहब। जिस तरीके से इसने इंकशाफात किए और फिर खातून की जिस तरीके से कहते हैं ना जहन साजी की गई, इसको ये भी नहीं मालूम था कि इसको हमला कहाँ करना है, लेकिन इसको बाकायदा तैयार करके ट्रेन करके भेजा गया। आप क्या समझते हैं ये कितनी बड़ी कामयाबी है कि इसको अनफॉइल किया? दूसरे अलार्मिंग भी है कि किस तरीके से ख़वातीन को अब आगे रखकर उनको खुदकुश बमबार बनाया जा रहा है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू साइमन सदर। जो इनकी स्ट्रेटजी है ख्वारिज की और फितन हिंदुस्तान की, और जो इनके बैकर्स हैं वो उसमें आई थिंक बड़ा क्लियर है कि एक तो जो सुइसाइड बॉम्बर्स हैं या अटैकर्स हैं कोई विलिंग नहीं होते, यानी उनकी अपनी मर्जी शामिल नहीं होती, या तो कम से कम बच्चों को फिर इसी तरीके से ड्रग किया जाता है। कि अफगानिस्तान से कुछ रिपोर्ट्स हैं कि यहाँ तक है कि किसी भी रैंडम बंदे को पिक किया जाता है, यंगस्टर को कहा जाता है जी कि आप तैयार हो, तश्कील जा रही है, और सावधान उसके बाद उनको पकड़ लिया जाता है एंड देन उनके साथ सुइसाइड बॉम्बर बना के यहाँ पे
جو ان کے سیلز ہیں اس کے تھرو یہاں آپریٹ کروایا جاتا ہے. تو اس میں ایک تو دیر از نو آئیڈیالوجی, اس کے اندر کوئی اسلام کی خدمت نہیں ہے. آئی وڈ سے کہ یہ ایک بہت زیادہ مس شدہ چہرہ اسلام کا جو دنیا کے سامنے پیش کر ہے. باقی بلوچستان میں جو نیریٹو وار ہے اس میں خواتین کا استعمال جو ہے نہ تو بلوچ ٹریڈیشنز کے مطابق ہے, ادروائز بلوچ روایات ہماری بالکل اسلامی روایات, لیکن کافی کنزرویٹو لوگ ہیں. خواتین کا اس طریقے سے منگل ہونا لوگوں کے ساتھ یا کیمپس میں جانا, دس از ہائیلی انفارچونیٹ. اور یہ ایک اور چیز ہے کہ یہاں پہ ترکیہ کے اگینسٹ بھی جو PKK ہے, بیسیکلی یہ کچھ کرد ٹیررسٹ تنظیمیں ہیں, ناٹ دا کرد بٹ ٹیررسٹ تنظیمیں, وہ یہ کام کرتی رہی ہیں کہ خواتین کو آگے کر کے پھر اس کی ایک پروجیکشن ہوتی ہے. دیکھیں اس کے اندر تو عوامی تحریک ہے, اس کے اندر بچے بھی شامل ہیں, اسٹوڈنٹس بھی ہیں اور خواتین بھی. تو یہ آئی تھنک دس از دا پلائے. اس کے پیچھے ایک آئی وڈ سے ہینیس دماغ ہے اجیت دوول کا. اپنی حالت دیکھ لیں, بھارت میں آج آگ لگی ہے بنگال میں اور منی پور میں اور ہر جگہ. تو یہ آئی تھنک چیزیں دیکھنے کی ہیں. باقی اس میں والدین کا بہت بڑا رول ہے, چاہے وہ بلوچستان کے ہوں, KP کے ہوں, کہ ان کے بچے کیا کر رہے ہیں, واٹ آر دی ایکٹیویٹیز. دے شوڈ بی فوکسنگ آن ایجوکیشن, ڈیولپمنٹ ہے, آگے ٹیکنالوجی کا دور ہے. آئی ایم شیور انشاءاللہ بلوچ بچے بھی. اور وقار صاحب یہ آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کی, اس چیز کا تعین کرنا بڑا ضروری ہے. اب تو سچویشن اٹس ہائی ٹائم کہ یہ تعین کیا جائے کہ جتنے بھی ریزسٹنس گروپس ہیں یا جو لبریشن گروپس ہیں نام نہاد جو کہ حقوق کی بات کرتے ہیں, یہ ان سب کی ماں بھارت ہے اور یہ بھارت کی پراکسی بنے ہوئے ہیں اور پاکستان میں شرپسندی پھیلا رہے ہیں. ان کا نہ کسی روایت سے کوئی تعلق ہے, نہ ان کا مذہب سے کوئی تعلق ہے. جی بالکل. ابھی آپ دیکھیں چونکہ یہ 6 سے 10 مئی تک پاکستان سیلیبریٹ کر رہا تھا مارکہ حق اور آپریشن بنیال مرسوس, اور اس دوران یہ ایک ایفرٹ تو آپ نے دیکھا ہوئی KP میں جہاں پولیس اہلکاروں کی شہادتیں ہوئیں, اور دوسرا بلوچستان میں بھی ایفرٹ ہوئی تھی کہ بڑا ایونٹ کیا جائے. اور اللہ نے کیا کہ جو ہماری انٹیلیجنس آرگنائزیشنز ہیں, پولیس ہے, لا انفورسمنٹ ہے, پھر چیف منسٹر ان کی جو لیڈرشپ ہے سرفراز بگٹی صاحب کی, وہ بڑی فعال ہے. ابھی میں دیکھ رہا تھا جو نئے پروگرامز آ رہے ہیں اس میں یوتھ کو آگے کیا جا رہا ہے, اور اس میں بلوچستان کی جو پاکستان کے ساتھ پارٹیسپیشن اینڈ ڈیولپمنٹ اس پہ بات ہو رہی ہے, ان کے فیوچر کی بات ہو رہی ہے. تو یہ صاف ظاہر ہے, آپ کو پتہ ہے کہ بھارت کو ایک عبرتناک شکست ہوئی تھی پچھلے سال, اور اس سال پاکستان اس کو سیلیبریٹ کرتا. تو یہ سارا ٹائمڈ ہوتا ہے کہ اس دوران کچھ ایسے کیا جائے. باقی جو ہے اس میں آئی تھنک بھارت پہلے بھی ناکام ہوا ہے, آپریشن سو کالڈ سندور یا تندور کہہ لیں, اور دین دیر پراکسی وارفیئر اسٹارٹڈ ان پاکستان. اس کو ایکچولی انہوں نے ایکسینچویٹ کیا ہے, اور انشاءاللہ اس میں بھی ناکامی ہوگی. آپ دیکھ لیں کہ اندر ان کا اپنا کیا حال ہو رہا ہے. آج مودی صاحب کہہ رہے ہیں جی کہ آپ ورک فرام ہوم کریں اور زیورات نہ خریدیں شادیوں کے موقع پہ, اور باقی جو ہے راشن پانی جو ہے تھوڑا استعمال کریں, گھی تھوڑا استعمال کریں. تو ابھی حالات آنے والے, دیور جسٹ آئی تھنک ویٹنگ فار الیکشنز ہو گئے ہیں, اس کے بعد ابھی سارا ان کا کچا چھٹا سامنے آئے گا. باقی دوول کے لیے میسج ہے کہ ان کی ٹیکٹکس اور اسٹریٹجی بالکل کامیاب نہیں ہوگی, اور جو آئی تھنک افغانستان میں اس وقت رجیم بیٹھی ہے ان کو بھی ریئلائز کرنا چاہیے یہ کون سی خدمت ہے. چھوٹے چھوٹے بچوں کو, آئی نو لاٹ آف پیپل, یہاں پہ کافی رپورٹس ہیں ترکیہ میں کہ اسٹریٹ اوے آپ کا نام آ جاتا ہے, آپ کہتے ہیں تشکیل میں جانا ہے, آپ ولنگ ہیں نہیں ولنگ, آپ کو زور زبردستی پھر سائڈ پہ یہ سارے سو کالڈ جو قاری مفتی بنے ہوئے ہیں یہ لوگ اس کو لے کے آتے ہیں, اور یہاں پہ پھر دے ڈیولپر نیریٹو کے جی لڑائی ہو رہی ہے یا KP میں جی عوام کھڑے ہو گئے. تو میرے خیال میں آئی تھنک یہ چیزیں انشاءاللہ تعالیٰ سیٹل ہوں گی. 2026 ایک ڈیسائسو سال ہے, اور انشاءاللہ دہشت گردی کو شکست دی جائے گی. وقار صاحب ایک چیز اور بتائیے گا, آپ نے افغانستان کا بھی ذکر کیا. افغانستان ظاہر ہے پاکستان میں جس طریقے سے اسٹیٹ اسپانسر ٹیررزم, پھر اس کو وہ مانتے بھی نہیں ہیں, مختلف وہاں پر فیکشنز بھی ہم دیکھ رہے ہیں آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں. یہ تو پورے خطے کے لیے ایک خطرہ ہے, اور افغانستان کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف جو شدت پسند تنظیمیں ان کی موجودگی کا ذکر خود اقوام متحدہ کی مانیٹرنگ ٹیم اور دیگر بین الاقوامی ادارے بھی آلریڈی کر گئے ہیں. تو اس مسئلے کے مستقل حل کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں ہونا کیا چاہیے آئیڈیلی اسپیکنگ؟ ظاہر ہے پاکستان تو اپنے حصے کا کام کر ہی رہا ہے, بٹ ظاہر ہے یہ پورے خطے کے لیے ایک پرابلم بنے ہوئے ہیں. آئی تھنک پاکستان کی جو اوور آل اسٹریٹجی آئی تھنک اڈاپٹ کی, ایک تو اس میں 3-4 چیزیں اہم ہیں. ڈپلومیٹک پریشر ہے ریجنل لیول پہ, جس آپ نے ذکر کیا 20 سے 22 تنظیموں کا ذکر ہے, لیکن آئی تھنک 3-4 بڑی تو سامنے ہے. پاکستان کے لیے TTP اور فتح ہندوستان ہے, دین دے ہیو TTT فار بیسیکلی تاجکستان, پھر ازبکستان اسلامک موومنٹ ہے, ETIM اگینسٹ چائنا, سینٹرل ایشیا کے لیے ہیں,
تو ہر قسم کا ان کے پاس داعش وہاں سے آپریٹ کرتی ہے اور اس کے انٹرنیشنل ثبوت موجود ہیں. تو ایک تو اس کو آئی تھنک میڈیا پہ ایکسپوز کرنا بڑا ضروری ہے, پھر ڈپلومیٹیکلی آپ نے ہر فورم پہ اس کو اٹھانا ہے, اور ریجن میں آپ کی بات سنی بھی جا رہی ہے. ایون ایرانینز ابھی ان سے تنگ ہیں. باقی جو ہے جو اکنامک پاکستان نے میز لیے ہیں, لائک بارڈر سیل کیا ہوا ہے, اس کے بعد ریپیٹیشن ہے, افغان عوام کی جائیں اپنے جا کے وہاں پہ رہیں. ہماری افغان عوام سے کوئی لڑائی نہیں ہے, بیسیکلی اٹ از جو رجیم ہے, اینڈ دے ہیو ٹو ریئلائز, اور یہ پھر انشاءاللہ پریشر بھی کام کرے گا. الٹیمیٹلی دیکھیں اندر بھی ابھی بہت برے حالات, وہاں پہ کافی ریزسٹنس ہے. جو نیشنل فرنٹ ہے نارتھ میں وہ کافی ایکٹیو ہے. باقی یہ ٹک ٹاک پہ لگے رہتے ہیں جی کہ بڑی کوئی وہاں پہ دودھ اور شہد کی ندیاں بہ رہی ہیں. 90% پاورٹی ہے اس وقت افغانستان. تو آئی تھنک یہ پریشر کام کرے گا, بیکاز یہ بیسز جب تک ختم نہیں ہوتے تو پاکستان آئی تھنک اینڈ دین از دی ملٹری آپشن. پاکستان نے ذکر کیا ہے کہ جہاں دہشت گرد تنظیمیں ہیں وہاں جا کے اسٹرائک کریں, ان کا کلا کما کریں. بہت شکریہ. بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار حسن صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اور آپ دیکھیں کہ آج فیلڈ مارشل کی دنیا معترف ہے, اس کی بہت سی وجوہات ہیں. ایک وجہ اس کی یہ بھی ہے کہ جو کلیئرٹی ان کی, جو انہوں نے ہمیں ایک ویژن پرووائڈ کیا, انہوں نے کیٹیگرائز کر کے بتایا کہ فتنہ الخوارج, فتنہ الہندوستان, یہ ڈفرینٹ کیٹیگریز ہیں. کوئی گڈ بیڈ طالبان کچھ نہیں ہے. افغان طالبان عبوری حکومت جو ہے وہ دہشت گردی کو پروان چڑھا رہی ہے, اس کو سپورٹ کر رہی ہے, اور پاکستان کی جو جنگ ہے وہ افغان سٹیزن کے خلاف نہیں ہے, وہ ان عبوری انٹرم گورنمنٹ کے خلاف ہے. اور وہ دیکھ لیں پراکسیز کے ذریعے آج پاکستان میں وہ کیسے, اور ظاہر ہے اب تو ہم دیکھ رہے ہیں اقوام متحدہ کی طرف سے بھی اس حوالے سے ایک کہتے ہیں نا ایک اس پر مہر لگ گئی ہے کہ کس طریقے سے وہاں پر شدت تنظیم پسندیں جو ہیں تنظیمیں جو ہیں وہ آپریٹ کر رہی ہیں. آگے بڑھتے ہیں, بات کرتے ہیں ذرا ایران امریکہ معاملات اب کہاں تک پہنچے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب روزانہ ہی کوئی نہ کوئی اسٹیٹمنٹ دے دیتے ہیں. اب وہ یہ کہتے ہیں جی ایران کی تجاویز کو انہوں نے ریڈیکولس, احمقانہ قرار دے دیا ہے, اور ایرانی جوابات جو ہم نے جس سے کل بھی بتایا تھا مسترد کر دیا, لیکن انہوں نے صرف مزید بھی اظہار خیال کیا. وائٹ ہاؤس میں بات کر رہے تھے, کہتے ہیں ایرانیوں نے بڑی احمقانہ تجویز پیش کی جسے قبول نہیں کر سکتا. ایران کی بحری جو ناکہ بندی یعنی جو انہوں نے بلاکٹ کیا ہوا ہے اس کو وہ کہتے ہیں یہ ہمارا بڑا زبردست ایک شاندار اسٹریٹجی اور ایک منصوبہ ہے. تہران جوہری ہتھیار حاصل نہیں کر سکتا. ایران حکومت نے 40,000 سے زائد مظاہرین کو مارا. مجھے سمجھ نہیں آتا, ایک تو جو یہ اسٹیٹمنٹ میں جو نمبرز آف پیپل وہ بتا رہے ہیں وہ بہت زیادہ ہے, اور یہ صرف ڈونلڈ ٹرمپ کو ہی پتا ہے. ایران میں بھی پوچھا جا رہا ہوتا ہے کہاں ہیں جی اتنی تعداد میں لوگ, اور ایک اس سے پہلے ایک بیان میں یہ بھی کہہ چکے ہیں ہم نے ہی انہیں ہتھیار پرووائڈ کیے تھے مظاہرین کو. تو یہ بڑے کانٹراڈکٹری ان کے اسٹیٹمنٹ ہمیں نظر آ رہا ہوتا ہے. آپ کو وہ یاد ہے وہ جو 8 خواتین کی پکچر پوسٹ کر کے انہوں نے کہا تھا وہ اے آئی جنریٹڈ تھی, اے آئی پکچرز تھیں. وہ ہم بھی پریشان ہو گئے کہ 8 خواتین کون, ان کا بیک گراؤنڈ کیا, ہمیں بھی ریسرچ نہیں مل رہا تھا. بعد میں پتہ چلا کہ ٹرمپ نے وہ اے آئی پکچرز اپلوڈ کر کے کہہ دیا ایران کو کہ ان کو آپ نے پھانسی نہیں دینی, اور پھر بعد میں شکریہ بھی ادا کیا کہ میری بات مان لی, ان خواتین کو آپ نے پھانسی نہیں دی. تو لوگ انہیں بتا کر تھک گئے کہ یہ اے آئی جنریٹڈ پکچرز تھیں. بٹ کیا کہہ سکتے ہیں. اچھا, ایران میں ہمارے حملوں نے اپنے مقاصد حاصل کر لیے. اب مقاصد حاصل کر لیے تو پھر جنگ کی طرف کیوں جانا ہے, مجھے بتائیں. بالکل جی. فاکس نیوز سے انٹرویو میں صدر ٹرمپ نے یہ کہا کہ آبِ ہرمز میں فریڈم جو ان کا ایک آپریشن تھا آپریشن فریڈم وہ دوبارہ شروع کرنے پر غور کر رہا ہوں, مگر ابھی فیصلہ نہیں کیا. جب تک کوئی معاہدہ نہیں ہو جاتا ہم ایران پر دباؤ ڈالتے رہیں گے. ایران کے پاس اپنے جوہری ذخیرے کو نکالنے کی ٹیکنالوجی نہیں ہے. ایرانی مذاکرات کاروں نے یہ اعتراف کیا, انہیں ہماری ضرورت ہے. یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے الفاظ ہیں. اب چلے ذرا ایران کا جواب بتا دیتے ہیں. تو ایران نے امریکی صدر کے مطالبات کو نامعقول قرار دے دیا ہے. ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کا کہنا ہے پاکستان کے ذریعے سفارتی رابطہ کاری جاری ہے, لیکن ان کوششوں کے باوجود صورتحال بگڑتی جا رہی ہے اور امریکہ مسلسل بے جا مطالبات کر رہا ہے. بات چیت آگے بڑھانا مشکل ہو گیا ہے, اور ایران نے بھی کہہ دیا ہے کہ بعض شرائط ایسی ہیں امریکہ کی جو کہ ناقابل قبول ہے, اور علاقائی سلامتی کو بھی اس کشیدگی نے کمزور کر دیا ہے. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہم نے تجاویز دی تھی وہ بڑی جائز تھی, بڑی منصفانہ تھی, ان پر غور کیا جا سکتا تھا. اور امریکہ کو ناکہ بندی ختم کرنی چاہیے, بحری کارروائی ختم کرنا ہوگی, منجمد اثاثے بحال کرنا ہوں گے, اور ہمیں مجبور کیا تو ہم پھر جنگ کے لیے پوری طرح تیار ہیں. اور ایرانی صدر مسعود پزشکیان یہ کہتے ہیں کہ دشمن پر بھروسہ نہ ہونے کے باوجود ہم برابری کی بنیاد پر بات چیت کے لیے تیار ہیں. اور انہوں نے یہ کہا کہ فوجی حکام سے ملاقات میں مسعود پزشکیان نے کہا کہ مسلح افواج کی طاقت نے دشمن کو جنگ بندی پر مجبور کیا. بہترین راستہ یہی ہے کہ فوجی کامیابی کو سیاسی میز پر جیت میں بدلا جائے. تو یہ جناب ایران اور امریکہ کا اس وقت یہ سٹانس چل رہا ہے, اور بات بھی کریں گے اسی حوالے سے. ایک چیز میں اور یہاں پر مینشن کرنا چاہتی ہوں, بیکاز جو ہمارے گیسٹ ہیں میں چاہوں گی کہ ذرا وہ اس حوالے سے بھی بات کریں. CNN نے کہا ہے کہ ایران امریکہ مذاکرات میں پیش رفت
ڈونلڈ ٹرمپ کا جو دورہ چین ہے اس سے مشروط ہے، یعنی مذاکرات میں کوئی بڑی پیش رفت ڈونلڈ ٹرمپ اور شی جن پنگ کی ملاقات کے بعد متوقع ہے۔ اب یہ وہ سٹوری لے کر آئے ہیں، اس کے پیچھے کیا کہانی ہے، اور اس ہفتے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بیجنگ کا دورہ بھی کرنے جا رہے ہیں۔ تو چلیں جی اس پر بات کر لیتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق سفیر جوہر سلیم صاحب۔ تھینک یو سو مچ جوہر صاحب بات کرنے کے لیے۔ سب سے پہلے تو ظاہر ہے یہ تو ہمارے سامنے سچویشن آ گئی، امریکہ نے تجویز کو ریڈیکولس کہہ دیا، ایران کہہ رہا ہے بیجا مطالبات کیے جا رہے ہیں اور ہم بھی جنگ کے لیے تیار ہیں، تو یہ تو بیک ٹو اسکوائر ون ساری صورتحال ہو گئی ہے۔ آپ کو لگتا ہے ایسے ہی ہوا ہے، جہاں سے چلے تھے وہیں پر آ کر کھڑے ہو گئے؟ جی میں دیکھیں یہی سمجھتا ہوں کہ معاملات پیچیدہ ہوئے ہیں بالکل۔ ایک طرف تو ظاہر ہے کہ چلیں سیز فائر ہولڈ کر رہی ہے، آلدو کہ اب انہوں نے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہہ دیا کہ یہ آخری دموں پہ ہے۔ دوسری طرف جو ہے چلیں مذاکرات بھی انڈائریکٹلی چل رہے ہیں، لیکن معاملات مشکل اس لیے ہو رہے ہیں کہ لچک وہ جو میں کہہ رہا تھا کہ دونوں سائڈز کو دکھانی پڑے گی ان دونوں فریقوں کو، وہ نہیں دکھا رہے اس وقت۔ امریکنز بھی اس طرح کی نہیں دکھا رہے، اور ایران میں بھی جو ہے نا لگتا ہے کہ جو ہارڈ لائنرز ہیں اس وقت وہ پریویل کر رہے ہیں۔ تو اس کی وجہ سے جو بنیادی مسائل ہیں، جو مثال دو ہیں خصوصاً، ایک وہ نیوکلیر ایشو جس کا پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ابھی بھی ذکر کیا، اور دیکھیں میں بارہا کہتا رہا ہوں کہ وہ جو 440 کلو گرام یورینیم جو ہے افزودہ جو 60% تک ہے، اور جو کہاں ہے اس وقت وہ ناتانز اور فردو اور اصفہان کی جو نیوکلیر سائٹس تھیں اس میں زمین میں بہت گہرائی میں دبی ہوئی ہیں اور گیس کی صورت میں سلنڈرز میں ہیں۔ تو وہ جو ہے نا معاملہ اس وقت بہت زیادہ اہم ہے امریکہ کے لیے۔ اس پہ وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ چاہتے ہیں کہ فوری طور پہ ایران مانے جو ہے، باقی معاملات وہ سمجھتے ہیں چلیں بعد میں بھی حل ہو سکتے ہیں، لیکن اس کو فوری طور پہ وہ کچھ چاہ رہے ہیں کہ اس پہ ایک میجر اصولی طور پہ وہ مان جائے کہ ٹھیک ہے جی یہ جو اگر امریکہ کے نہیں تو کسی اور ملک کے حوالے کر دیں گے۔ اچھا ایران اس پہ ظاہر ہے کہ اس طرح سے تیار نہیں ہے، وہ کہتے ہیں ہم ڈاؤن بلینڈ کریں گے اور ایران میں ہی کریں گے اور وہ آہستہ آہستہ ہوگا۔ اس کو ذرا یہ دیکھیں وہ نیوکلیر مسائل کو ڈسکس فوری طور پہ وہ کرنا ہی نہیں چاہتے۔ وہ کہتے ہیں جی پہلے آپ اپنا ہرمز کا معاملہ طے کریں، ساتھ ہی ساتھ آپ جو ہے نا سیز فائر کو مستقل کریں، ہمیں گارنٹی دیں کہ آپ دوبارہ اٹیک نہیں کریں گے۔ اب یہ مسئلہ یہ ہے کہ اچھا ابنائے ہرمز پہ بھی ان کا جو موقف ہے وہ یہ ہے کہ ابنائے ہرمز جو ہے وہ پہلی اپنی جو جنگ سے پہلے کی جو صورتحال تھی اس پہ واپس نہیں جائے گی، اس میں کوئی نیا میکنزم بنے گا۔ اب یہ چیز جو ہے وہ امریکہ کو قابل قبول اس پہ بھی نہیں ہے، کیونکہ اب وہ کہتے ہیں اگر اس طرح ہوگا تو ہم بلاکیڈ نہیں ہٹائیں گے۔ ہم جو ہے نا ابھی جو انہوں نے پروجیکٹ فریڈم شروع کیا تھا اس کو ابھی پاز تو کیا ہے، لیکن وہ دوبارہ بھی شروع کر سکتے ہیں۔ تو یہ مسئلہ مین اس وقت یہ ہے کہ جو لچک دکھانی چاہیے تھی دونوں سائڈز کو وہ نہیں دکھا رہے، اور وہ جس طرح میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ وہی ہو رہا ہے کہ وہی جو بار بار جو ہے نا وہی تجویزیں ادھر جا رہی ہیں، پھر کاؤنٹر پروپوزل جو آ رہے ہیں وہ اس میں کوئی بہت زیادہ فرق نہیں دکھا رہا ہے۔ اور جوہر صاحب یہ سی این این یہ بھی لکھ رہا ہے کہ ٹرمپ کے انر سرکل کے لوگ اب یہ اس چیز کی طرف اشارہ دے رہے ہیں، یہ بات بتا رہے ہیں کہ ٹرمپ ریزمپشن آف جو کامبیٹ آپریشنز ہیں اس کے اوپر سوچ رہے ہیں، کنسیڈر کر رہے ہیں کہ دوبارہ سے اب ریزیوم کیا جائے اپنے جتنے بھی آپریشنز تھے جس کو وہ ایپک فیوری کہتے ہیں۔ دوسری طرف ٹرمپ یہ بھی کہتے ہیں کہ اب یہ جو سیز فائر ہے یہ ایک لائف سپورٹ کے اوپر ہے یا یہ وینٹیلیٹر کے اوپر آخری دموں پر ہے۔ ہم یہ آج سے پہلے ڈیڑھ ہفتے پہلے بھی یہ گفتگو کر رہے تھے کہ ٹرمپ یہ چاہ رہے ہیں کہیں نہ کہیں پہ کہ جو ان کا چائنا کا دورہ اس سے قبل یہ جنگ کو وائنڈ اپ کر لیں، لیکن اب سی این این یہ لکھ رہا ہے کہ the talks are unlikely to make significant progress until Trump meets the Chinese counterpart۔ آپ کو لگتا ہے کہ چائنا کے دورے کے بعد کہیں یہ صورتحال ختم ہوتی ہے، آپ کو نظر آ رہی ہے؟ جی بالکل، اب زیادہ تر امکان یہی ہے، کیونکہ دیکھیں اب لگتا ہے یہ بھی ہے کہ چائنا کے دورے میں اس کے اوپر بات چیت ہوگی۔ تو چائنا جو ہے نا، لیکن چائنا کے پوائنٹ آف ویو سے کیا ہے، چائنا کو بہت زیادہ لیوریج ہے ایران کے اوپر، بلکہ دنیا میں سب سے زیادہ لیوریج انہی کو ہے، اور میں نے ایکسپلین بھی کیا تھا اس کی وجہ کیا ہے کہ 90% تیل بھی ان کا وہ لیتے ہیں، $450 ارب کا ایک منصوبہ بھی ان دونوں ملکوں کے بیچ میں سائن ہوا ہے آنے والے بہت سے سالوں کے لیے۔ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی ہے کہ ان کی جو ڈیفنس انڈسٹری ہے ایران کی وہ ساری چائنا کی مدد سے کھڑی ہے، تو اس صورتحال میں چائنا کی تو ان پہ بہت زیادہ لیوریج ہے، لیکن وہ لیوریج چین ہو سکتا ہے وہ بھی سوچ رہے ہوں کہ جی ہم ایسے ہی کیوں استعمال کر دیں وہ لیوریج، ہم اس کے بدلے میں کچھ کنسیشنز لیں گے امریکہ سے۔ اور وہ کنسیشنز کیا ہو سکتی ہیں؟ وہ دو قسم کی، میں نے پہلے بھی یہ ذکر کیا تھا کہ ایک وہ ٹریڈ کے معاملات میں کنسیشنز لیں گے جہاں پہ بہت زیادہ ٹیرفز امریکہ نے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے لگائے ہیں چائنا کے مختلف مصنوعات کے اوپر۔ دوسرا وہ ساؤتھ چائنا سی کے معاملات میں، کیونکہ ساؤتھ چائنا سی میں کیا ہے، ساؤتھ چائنا سی میں چائنا کے آس پاس جو جتنے ملک ہیں وہ جن کی بحری حدود بھی ہیں ساؤتھ چائنا سی میں، وہ زیادہ تر امریکہ کے الائز ہیں،
स्ट्रेटेजिकली अलाइंड है अमेरिका के साथ और अमेरिका उनकी मदद से खासा ज्यादा प्रेशर जनरेट करता है साउथ चाइना सी में चाइना के ऊपर. तो वो वहां पे थोड़ा सा चाहेंगे कि मामला थोड़ा सा चाइना के लिए जो वो अपने लिए आसानी चाहेंगे. तो इसलिए ये अब लग रहा है कि जी वो जब मीटिंग होगी वहां पे, उस मीटिंग में फिर जो है ना आपस में कुछ थोड़ा सा ये हो सकता है कि कोई इसके ऊपर लेन देन हो और फिर जो है चाइना अपना जो रोल है वो बाद में अदा करे चाइना ये ईरान को कन्विंस करने के लिए. बिल्कुल मुमकिन है ये. लेट्स सी क्या होता है, क्योंकि अभी तो ज़ाहिर है डोनाल्ड ट्रंप साहब वहाँ जाएंगे, वहाँ से ज़ाहिर है हमें किस तरह की एक कन्वर्सेशन सामने आती है ये देखना होगा. थैंक यू सो मच. जौहर सलीम साहब हमारे साथ थे. तो जनाब ये तो रोज़ का ही एक कहते हैं ना एक दूसरे के रिटोरिक वाला मामला भी बन गया है अब, लेकिन आई थिंक चाइना का विजिट बड़ा मैटर करता है सारे सिनेरियो में. अग्रीड, चाइना का विजिट बड़ा मैटर करता है, बट वी जस्ट होप एंड वी जस्ट प्रे कि ये वॉर अब बस ख़त्म हो जाए. ट्रम्प हिमसेल्फ बड़ा वो फ्रस्ट्रेटेड है बाय द वे कि जो दुनिया ईरानियन की जिस तरह से मईशत डील हिट कर हुई रहे है हैं, और दुनिया की जिस तरह मईशत. ऑयल प्राइस ऊपर जा रहे हैं. ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं. वेलकम बैक वंस अगेन. और इस वक्त जो खबर जिस पर हम बात करने जा रहे हैं उसमें बड़े को हैरान कुन इंकशाफ हुए. कराची में ये वाकया हुआ, पेश आया है गिरफ्तारी का, लेकिन इसका कॉन्टेक्स्ट ये ज़ाहिर आपको पता है किस तरीके से आजकल हम देख रहे हैं स्कूल हों, कॉलेजेस हों, छोटे छोटे बच्चे, टीनेजर्स, इनको टारगेट किया जा रहा है, इनको नशे की लत में मुब्तला किया जा रहा है बाकायदा एक बड़े सिस्टमेटिक तरीके से. सो इसी कॉन्टेक्स्ट में वफाकी सिविल असास इदारे की निशानदही पर गार्डन पुलिस ने छापा मारा. पाकिस्तान की सबसे बड़ी खातून कोकेन मेकर, मैं इस बात को फिर रिपीट करूंगी, खातून कोकेन मेकर पकड़ी गई हैं. इनका अपना एक प्रोडक्शन यूनिट था, यानी कि ये बाकायदा तौर पर कोकेन को तैयार कर रही थी, ऐसे ही कह सकते हैं. ये कोकेन को प्रोसेस करती थी, रिफाइन करती थी, प्रॉपर लैब थी इनके पास, ये कोकेन मेक भी करती थी, फिर आगे डीलिंग भी खुद ही करती थी, एक मुनज्जम तौर पर अपना एक कारोबार चला रही थी. और ये वन मैन शो था जस्ट बाय द वे, ये कोई टीम कोई कल्ट भी नहीं था. ये पिंकी पूरे पाकिस्तान में सबसे बड़ी कोकेन डीलर थी, कोकेन की सप्लायर थी. बाय द वे ये खातून इसी नाम से जानी जाती है, पिंकी के नाम से. मोस्ट ऑफ द पीपल नो अबाउट. यस, लॉट ऑफ पीपल इन कराची, क्योंकि देखिए इसका नेटवर्क कराची, इस्लामाबाद, लाहौर, तीनों बड़े शहरों में ये डील करती थी और एवरीबडी मतलब वहाँ मोस्ट ऑफ द पीपल को पता है कि ये पिंकी कौन है. अच्छा, दूसरी बात कि पिंकी का जब फिर ये रेड हुई, इसको गिरफ्तार किया, तो साथ में रेड वाइन भी बनाती थी पिंकी. ये भी एक इंकशाफ हुआ कि पिंकी होममेड रेड वाइन भी बनाती थी कोकेन के साथ साथ, और रेड वाइन की बॉटल्स जो थी वो भी बाजियाब करवाई गई. करोड़ों रुपए महाना कमाती थी. और पिंकी के बारे में एक और हैरत अंगेज इंकशाफ ये भी हुआ है कि पिंकी राह चलते राहगीरों को खैरात की सूरत में 25, 30, 40 लाख ऐसी बांट दिया करती थी. और आप ये सोचें कि ये जो कार्रवाई हुई है ये एक बड़ा इंकशाफ भी अपने आप में रखती है कि किस तरीके से आप कुछ ज़ाहिर जो मनाजिर देख रहे हैं ना, तमाम तरफ मेकिंग प्रोसेस के मनाजिर हैं. ये वो खातून हैं जो कि बाकायदा तौर पर इस सारे प्रोसेस में मुलविस रही हैं, और जैसे कि साइम बता रहे हैं कि खुद बनाती भी थी, उसको प्रोसेस भी करती थी और आगे सप्लाई भी करती थी. तो हमारे नुमाइंदे नज़ीर शाह की तरफ चलते हैं. Do you want to add something? Yes, I just wanted to add a little thing कि नॉर्मली जो मतलब कोक है वो मिलती है तकरीबन आप देखें 10 से 25 हज़ार रुपए पर ग्राम में. पिंकी यूज्ड टू सेल इट फॉर 40,000 पर ग्राम. कि वो अपनी, क्योंकि वो खुद बनाती थी, उसकी हाई क्वालिटी होती थी, तो वो शी यूज्ड टू सेल 1 ग्राम फॉर 40,000 रुपीज. मैं इमेजिन आप करें कि किस तरीके से ये कारोबार चल रहा है. बात कर लेते हैं हमारे नुमाइंदे नज़ीर शाह से. नज़ीर जरा बताइएगा ये कार्रवाई कैसे हुई, ये खातून पकड़ी कैसे गई? बिल्कुल देखें, सदफ वफाकी सिविल हसास इदारे की निशानदही पर गार्डन पुलिस ने ये इंतहाई अहम कार्रवाई की है. इसे रवां साल की बल्कि गुज़श्ता कई सालों की सबसे बड़ी कार्रवाई करार दिया जा सकता है. जो अनमोल उर्फ पिंकी, जो खुद को डॉन और इसके अलावा क्वीन मैडम भी कहलाती थी, ये पकड़ी गई है. ये साल से न सिर्फ पुलिस बल्कि हर उस इदारे को इंतहाई मतलूब थी जो मंशियात के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ करते हैं. इसकी ख़ास बात ये थी कि आम तौर पर ये इलीट क्लास नशा कहलाता है जो सिर्फ अमीर लोग करते हैं. तो 8 से 10 हज़ार की ग्राम आपको जो बाहर से आई हुई कोकेन है वो आपको मिल जाती है मार्केट में. क्लिफ्टन वगैरह आप जाएं तो वहाँ पर ये नॉर्मली आपको इसके डीलर होते हैं, आपको खुद पहुँचा कर देते. लेकिन इसकी बनाई हुई कोकेन 25,000 वाइट और 40 से 45,000 की गोल्ड के नाम से ये फ़रोख्त करती थी. सिर्फ कराची में इसके 800 से ज़ायद कस्टमर्स मौजूद हैं. तुलबा और तालबात, पुलिस हुकाम, ब्यूरोक्रेट्स, शोबिज़ के सितारे
اداکار اور ایسے ایسے نام ہیں کہ اور اس کے پیچھے لوگ ہیں. اگر یہ باقاعدہ طور پر تفتیش ہو جائے تو شاید بہت بڑے بڑے چہرے بھی اس پہ بے نقاب ہو جائیں. اس کے قبضے سے جو کیمیکلز ملے ہیں تو اس کے اندر لیٹوکین, کیٹامائن, ایفیڈرین اور میتھ, 300 گرام اصل کوکین میں یہ ان 4 جو مہلک ترین یہ کیمیکلز ہیں ان کو ملا کر ان اجزاء سے وہ اس 300 گرام کو 1 کلو کے قریب لے جاتی تھی. کروڑوں روپے ماہانہ کماتی تھی, اربوں روپے کا یہ بزنس چکی ہے. ہم پہلے ایس ایچ او گارڈن حنیف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہم صرف ان سے ایک تھوڑی تفصیلات لیں گے کہ اس کو کہاں سے کیسے پکڑا گیا, برآمدگی کیا ہوئی ہے, کہاں سے کس طرح اتنی انتہائی مطلوب تھی, کیسے پتہ چلا وہاں پر موجود ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ 10 سے 12 مقدمات میں مفرور ملزمہ ہے جو کہ کراچی پولیس کو اور دیگر اداروں کو مطلوب تھی, اور جس کو رات کو سول احساس ادارے کے ساتھ مل کر چھاپہ مار کارروائی کری گارڈن کے علاقے سے, جس سے بھاری مقدار میں کوکین بھی ملی ہے اربوں روپے کی, اور اس میں اور جو اس میں کیمیکل وغیرہ وہ بھی ملے. یہ رائڈر اس کے کون تھے, اس کے اندر کس طرح یہ پہنچاتی تھی؟ یہ لیڈیز اور جینٹس کے رائڈر تھے جو جیسے خواتین رائڈرز بھی. جی خواتین رائڈر سے جس طرح کھانا وغیرہ منگواتے طرح جو نا یہ سپلائی کرتے. تو ابھی اس کا کیا ڈسپوزل کیا جائے گا؟ اس کی ابھی دیگر جو لوگ ہیں ان کو بھی گرفتار کریں گے, اور ابھی یہ تفتیش جاری ہے. بالکل دیکھیں, انمول پنکی ابھی کچھ دیر بعد اس کو سٹی کورٹ عدالت میں روانہ کیا جائے گا, اس سے مزید تفتیش بھی کی جائے گی. نذیر ایک بات بتائے گا, آپ نے سنس بات بھی کی پنکی سے, آپ کی تو بات بھی ہوئی, یہ بتائے گا کہ یہ لیبارٹری کہاں پر تھی اس کی, اور دوسرا یہ بتائے گا کہ یہ 1 مین شو تھا, اس کے پاس اور اس کے امپلائیز نہیں تھے, یہ خود ہی پروسیس بھی کرتی تھی اور آگے ڈیلنگ بھی خود کرتی تھی. دیکھیں یہ انتہائی حیرت انگیز بات ہے. پاکستان میں ایسے ایسے لوگ بھی ہیں جنہوں نے پوری دنیا میں اپنا نام روشن کیا ہے, اور باقاعدہ طور پر دیگر ممالک کی جانب سے بھی ہمارے ٹیلنٹ کو بلایا گیا, لیکن اس کا نیگیٹو ٹیلنٹ تھا, اور وہ ٹیلنٹ ایسا تھا کہ شاید آج تک کبھی ایسا نہیں دیکھا گیا کہ ایک خاتون خود کوکین بناتی ہو. اس کا اپنا پروڈکشن یونٹ تھا, اس کے اندر تمام کیمیکل جس طرح آپ کسی سائنسدان کی لیبارٹری میں جاتے ہیں ایسے ہی اپنا پورا پروسیس کرتی تھی. خود اس کو ریڈ وائن پینے کی عادت ہو گئی تھی, تو اس نے 5 لاکھ روپے کے انگور منگوا کر اس نے اس ریڈ وائن کو انگوروں کو کشید کر کے ریڈ وائن بنائی تھی, اور یہ اب اس کی عادی ہو گئی تھی. دوسرا یہ کہ اس کا ایک یونٹ کراچی میں, دوسرا لاہور میں تھا. جو بڑے اس کے کسٹمرز تھے کراچی, لاہور, اسلام آباد, یہ وہاں کی ایلیٹ کلاس کو یہ نشہ یہ زہر. اور بھی لوگ ساتھ میں اس خاتون کے کام کر رہے تھے, کوئی تو ہوگا جو پوری ایک سپلائی چین ہوگی جس میں لوگ کام کر رہے ہوں گے. نذیر, کتنے عرصے سے یہ خاتون اس جسے آپ ایلیٹ کلاس نشہ کہہ رہے ہیں یہ پرووائڈ کر رہی ہیں لوگوں کو, کتنے عرصہ ہو گیا انہیں؟ دیکھیں صدف, یہ میں تھوڑا سا واضح کرتا چلوں کہ یہ اس نے ٹوٹل سسٹم کسٹمر سے ڈائریکٹ ڈالنگ اور پروسیس بنانے سے لے کر نکالنے تک اس پہلا یہ سولو تھا, یہ خود ہی بناتی تھی. کم سے کم 8 سے 10 سال سے یہ اپنا مضموم دھندا کر رہی تھی. کراچی میں اس نے بہت بڑے پیمانے پر, لاہور کا بہت بڑا یونٹ تھا. اس جو کرپٹ اور بدعنوان وہ ادارے جو اس کو اٹھا کر لے کے جاتے تھے, کروڑوں روپے رشوت لے کر اس کو چھوڑ دیتے تھے, اسی لیے آج کسی کی گرفتاری اس طریقے سے نہیں ہو پائی تھی. اور سخاوت اگر آپ اس کی دیکھیں تو یہ راہ جب یہ گھر سے نکلتی تھی, میری خود جب اس سے بات ہوئی تو اس کا یہ کہنا ہے کہ جب میں گھر سے نکلتی تھی تو 40-50 لاکھ روپے اس نے رکھے ہوتے تھے, اور اس کا کہنا ہے کہ 1 منٹ میں 5,000 کی گڈی جو ہے خرچ کر دیتی تھی, خیرات دیتی تھی. اور ایک دفعہ کا قصہ یہ کہ لاہور میں یہ جا رہی تھی گاڑی میں, تو ایک شخص جو اس کے سامنے آیا اور اس سے مانگنے لگا تھا, اس نے اس کو 70 لاکھ روپے دے دیے. اس وقت اس کے پاس 1 کروڑ روپے تھے. تو اس کا جو اپنا ڈرائیور تھا وہ اتر کر آ گیا اور ہاتھ جوڑنے لگا کہ میڈم مجھے بھی فقیروں کی لسٹ میں شامل کر لیں. تو یہ اس نے اپنے یہ قصے بھی بنائے ہوئے تھے. اور اس کے علاوہ اگر آپ اس کا یہ پروڈکشن یونٹ اور اس سے جو ملنے والا آپ دیکھیں, جو ان کوکڈ اس کا جو ایک نارمل گھر میں کھانے کا جو تھال ہوتا ہے جس میں آپ اگر بڑے تھال میں چاول ڈالتے ہیں یا بریانی ڈال کر سرو کرتے ہیں, اس کے اندر یہ پروسیس بالکل مینول طریقے سے یہ بناتی تھی. کوئی ایسا سسٹم نہیں تھا کہ روبوٹک کام ہوتا تھا, یہ اپنے ہاتھ سے بناتی تھی. کوکین بنانے کے بعد یہ خود اس کو ٹرائی کرتی تھی. جب یہ سیٹسفائی ہو جاتی تھی کہ ہاں اب یہ میرے معیار کے مطابق ہے, یہ وائٹ ہے 25,000 روپے گرام, یہ گولڈ ہے, جو گولڈ ہوتی تھی پھر اس کو گولڈن کیپ بھی لگاتی تھی, جس پر گولڈن کیپ آپ شاید تصاویر میں بھی ناظرین کو دکھا سکتے
सके। गोल्डन कैप वाली 40 से 45,000, सिल्वर कैप वाली 25,000 की, और लोग इसलिए खरीदते थे कि इसका स्लोगन था कि पिंकी नाम ही काफी है। इसका ये कहना था कि मैं तो कार खैर का काम अंजाम दे रही हूं। हम डब्बे पे लिखा हुआ देख नहीं सकते कि वो लिखा हुआ बॉक्स के ऊपर कि पिंकी नाम ही काफी। इस तरीके से मनशियात की ब्रांडिंग करके बाकायदा, ये अगर आप बॉक्स पे गौर से देखें, पिंकी ना, ओ माय गॉड, दिस इज लाइक बहुत अलार्मिंग सिचुएशन थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बरवक्त कार्रवाई करके लेकिन भाई जो खरीदार हैं उनके भी नाम सामने आने चाहिए, पता चलना चाहिए कि कौन इतनी इस तरह की जो है नशे की एलीट क्लास नशा जिसे कहा जा रहा है इसमें मुलविस है। बहरहाल इनका नाम क्वीन, मैडम, डॉन, पिंकी, क्या क्या नाम थे और गिरफ्तारी अब अमल में आ गई। लेट्स सी मजीद क्या इनके शफात होते हैं। बट मैं ये कहूँगी कि ये वन मैन शो तो हम कह रहे हैं, मगर जब एक यूनिट कराची में हो, एक लाहौर में, एक इस्लामाबाद में हो, तो फिर तो बहुत सारे लोग ऑपरेट तो बहुत सारे हों। और आप देखें कि कैश लिक्विडिटी चेक करें कि 3-3, 4-4 करोड़ कैश में पड़ा हुआ है। और दूसरी एक और बात भी मैं आपको बताऊं, भी हम ब्रेक्स पे जाएंगे, उससे आके फिर हम बात भी करेंगे, लेकिन ये जो मुझे एक बात पता चली कि ये पेट्रोलियम मसनूआत के कीमतों के मुताबिक अपने रेट्स एडजस्ट भी करती होती थी। क्या बात है, बहुत सिस्टमैटिक तरीके से मामला चल रहा था। ब्रेक लेते हैं और इस ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक। और मैंने कहीं पढ़ा था कि देखें, जंग हुई ईरान, अमेरिका, इसराइल के दरमियान, जो खलीजी ममालिक थे वहाँ पे अमरीकी जो बेसिस थे उन पे अटैक हुआ। फिर हुआ ये कि मईशत जो है, स्टॉक मार्केट पूरी हमने देखा दुनिया भर की हिट हुई। यूएई जो है वो काफ़ी सबसे ज़्यादा अटैक ईरान ने यूएई पर किए। लेकिन लोग ये कह रहे हैं कि सारे सिनेरियो में सबसे ज़्यादा जो पेट्रोल के प्राइस बढ़े वो पाकिस्तान में बढ़े। वाई? ये सवाल लोग पूछ रहे हैं। बिग क्वेश्चन, वाई? पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआती कीमतों ने आम आदमी की कमर तोड़ कर रख दी है। कमर के अलावा कमर मजीद तोड़ दी है। अमेरिका, इसराइल और ईरान की जंग से पहले पेट्रोलियम की कीमत 266 रुपए फी लीटर थी, मतलब 266 रुपए पर लीटर पेट्रोल मिल रहा था इस जंग से पहले। आज 414 रुपए, मतलब 414 रुपए कुछ पैसे, 415 रुपए ही ना ये कीमत हो गई है, जिसमें 198 रुपए टैक्स शामिल है। अच्छा, अब ये जो 198 रुपए टैक्स है, जिसको टैक्स और लेवी और फ्रेट चार्जेस और डिस्ट्रीब्यूशन चार्जेस और पता नहीं कौन कौन से मार्जिन बीच में डाले हुए हैं। पाकिस्तान में मशरिकी वस्ता की सूरत हाल के बायस कीमतों में फर्क देखा जाए तो खित्ते की दीगर मुल्कों के मुकाबले में कहीं ज्यादा दिखाई देता है। अच्छा, अब ये है कि वजीर पेट्रोलियम का कहना है कि पेट्रोल ज्यादा महंगा होने की वजह से 117 रुपए फी लीटर लेवी का नफाज है। काफी मुल्कों ने टैक्स कम कर दी, लेकिन पाकिस्तान IMF के प्रोग्राम में होने की वजह से यहाँ पर लेवी जो है वो बढ़ानी पड़ी। अली परवेज साहब का कहना था कि लेवी में इजाफा ना करते तो कर्ज की किस्त मंजूरी में मसला आता। अब ये होनी ये चाहिए 70-80 के करीब, लेकिन इसको बढ़ा दिया गया है और 100 से ऊपर इसे कर दिया गया है। 117 रुपए की जा रही, तो इसमें अगर रद्द बदल किया जाए तो थोड़ा कहीं रिलीफ आवाम को मिल सकता है। ये 160 रुपए थी, 160 रुपए थी, और उसके बाद अब ये कम हुई 80 रुपए। जब कम हुआ था ना लेवी में से, तो फिर 80 रुपए रह गई। अब बढ़ते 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 एवरी फ्राइडे तो बढ़ती है और फिर 117 रुपए के ऊपर आ गई है। तो जरा हम इसका ब्रेक डाउन मजीद जान लेते हैं कि होना क्या चाहिए आइडियल स्पीकिंग, और ऐसा हो क्यों रहा है, और जो हमारे वजीर पेट्रोलियम कह रहे हैं वो क्या कहना चाह रहे हैं। हमारे साथ मौजूद है हमारे नुमाइंदे शुएब निजामी। थैंक यू सो मच शुएब। शुएब, सबसे पहले बताइएगा, एक तरफ हमें बताया जा रहा है कि मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल ऐसी है, जंग की वजह से जी ऑयल प्राइस मार्केट में ऊपर नीचे हो रहे हैं, तो पाकिस्तान को भी ये करना पड़ रहा है, लेकिन फिर IMF की हवाला भी दे रहे हैं वजीर पेट्रोलियम। तो क्या ये वाक़तन IMF की ही डिमांड पर ये तमाम तरह चीजें हो रही हैं? गुज़िश्ता बजट में लेवी कितने रखने की यकीनदहानी कराई गई थी IMF को? जी, ये जो इस वक्त रवा माली साल में हमें तकरीबन 1464 अरब रुपए जो है वो इस लेवी से जमा करने थे, लेकिन इस वक्त 9 महीनों के अंदर तकरीबन 1200 अरब रुपए हो चुके हैं और बड़े आराम से जो है ये हुकूमत का हदफ जो है ये बड़े आराम से क्रॉस कर जाएगा और ये तकरीबन 1500 अरब रुपए से ज़ायद लेवी जो है जमा हो सकेगी। इस वक्त जो सूरत हाल है उसमें 2 चैलेंजेस थे हुकूमत के लिए जो उनका मौक़िफ़ है। एक तो वो ये कि जो IMF का कहना था कि आप अपने रेवेन्यूज़ को बेहतर करें, चूँकि FBR का जो है वो हदफ हासिल नहीं हो पा रहा, तो किसी हद तक जो अपना खसारा पूरा करने के लिए लेवी की जो शरह उसको बढ़ाया गया है। इसके साथ साथ जो दूसरा अहम इशू है वो ये कि मुल्क में बहुत ज़्यादा पेट्रोल इंपोर्ट ना किया जाए, क्योंकि इंपोर्ट किया जाना
مشکل ہو رہا تھا، کیونکہ جو جتنی بھی سپلائی چین ہے انٹرنیشنل آئل کی وہ متاثر تھی. پاکستان پھر بھی جو ہے وہ بہتر طور پہ مینیج کر رہا تھا اور مختلف سفیروں سے مل کر جو ہے جہاں جہاں پاکستان کی شپس تھے اور آئل ٹینکرز تھے ان کو جو ہے وہ نکال کے پاکستان لانے کی کوششیں کی جا رہی تھی. اسی لیے جو ہے سپلائی چین کو بہتر اور پاکستان میں بغیر لائنوں کے پیٹرول فراہم کرنے کے لیے اس کی جو ہے وہ قیمت بڑھائے گی تاکہ کسی حد تک جو ہے اس کی ڈیمانڈ کم ہو سکے. جہاں تک اس کے لیوی کی بات ہے تو اس وقت تقریباً 271 روپے جو ہے وہ پیٹرول ایکس ریفائنری پرائس لگتی ہے، جس میں تقریباً 10% جو ہے وہ کسٹم ڈیوٹی لگی ہوتی ہے. اس کے علاوہ 117 روپے جو اس کے اندر لیوی ہے، پیٹرولیم لیوی. 2.5 روپے کی جو ہے وہ کلائمیٹ لیوی ہے اور تقریباً 7.5 روپے کا جو ہے اس میں ایک IFEM ہوتا ہے جو کہ پورے پاکستان میں پیٹرول کی قیمت کو کراچی سے خیبر تک ایک قیمت کے اوپر رکھنے کے لیے چارج ہوتا ہے. اس کے علاوہ جو ڈیلر مارجن ہے تقریباً 8 روپے 64 پیسے کا ہے، جبکہ جو ڈسٹرکٹ مارجن ہے وہ تقریباً 7 روپے 80 پیسے کے آس پاس ہوتا ہے. تو 170 سے 180 روپے جو ہے فی لیٹر پیٹرول کے اوپر عوام کو اضافی دینا پڑتا ہے. اگر ہم ڈیزل کی بات کریں تو ڈیزل تقریباً جو ہے وہ 342 روپے کا اس وقت جو ہے ایکس ریفائنری پرائس ہے، جس میں تقریباً 34 روپے کا جو ہے کسٹم ڈیوٹی شامل ہے. اس میں تقریباً 42 روپے جو ہے وہ اس وقت لیوی شامل ہے. 2.5 روپے کی کلائمیٹ سپورٹ لیوی شامل ہے اور جو میں نے ابھی آپ کو مارجن بتایا تقریباً 7.5 روپے 8 روپے کے درمیان وہ مختلف مارجن ہو کے تقریباً جو ہے وہ 108 روپے ڈیزل کے اوپر عوام کو ایکسٹرا دینا پڑا ہے. اور یہی وہ وجہ ہے جس کی وجہ سے جو ہے یہ فیول آن فائر کر رہا ہے مہنگائی کے اندر، اور ہر چیز جو ہے وہ ایک دم سے جو نا بڑھتی جاتی ہے. ہر چیز کے ریٹ روزانہ جو ہے بڑھتے ہوئے عوام کو مشکل کا سبب کر رہے ہوتے ہیں. جی بہت شکریہ شعیب نظامی، اب ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. ہمیں ڈاکٹر خان نجیب نے جوائن کیا ہے، ذرا ان سے اب ڈیٹیل میں ساری بات جان لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. شعیب نظامی ہمارے نمائندے بھی ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ سنس IMF سے قسط لینی ہے اور اس میں بہت سی شرائط موجود ہیں، ایک FBR بھی ہمارا خسارے میں ہے. یہ FBR کی ذرا مجھے تھوڑی کہانی بتا دیں. FBR تو ہر سال خسارے میں رہتا ہے، اس دفعہ تو ٹارگٹ پورا ہونے جا رہا ہے نا، ہونے جا رہا ہے. ہاں یہی بتا رہے تھے نا شعیب ہمیں. بٹ میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ اگر FBR اپنے مقررہ اہداف حصول کر لیتا ہے تو اس سائڈ پہ کوئی ریلیکسیشن ہو سکتی ہے؟ Let's try and understand this. IMF کی جو نیگوشیشن پری مڈل ایسٹ کانفلکٹ ہوئی ہے اسی کو اسی طرح قائم رکھنا پوسٹ مڈل ایسٹ کانفلکٹ شاید اتنا موزوں نہیں ہے. بات یہ ہوئی تھی کہ 80 روپے پیٹرول پہ لیوی ہوگی اور 80 روپے لیوی ہوگی ڈیزل پہ. اس کا مطلب ہے 160. سو سائم لیٹس انڈرسٹینڈ 117 روپے کچھ پیسے پیٹرول پہ ہے اور 43 روپے کے قریب ڈیزل پہ. ان دونوں کو ایڈ کریں آپ واپس 160 پہ پہنچ گئے ہیں. دی آرگیومنٹ ہیئر از جیسے انڈیا وغیرہ نے کیا ہے وہ انہوں نے اپنی ایکسائز ڈیوٹی کو اور اسٹیٹس نے اپنے GST کو لوور کیا ہے سو دیٹ پرائسز کو اس سطح پر نہ بڑھایا جائے. پاکستان ان مائی اوپینین جو اس وقت 160 کی لیوی اپلائی کی ہوئی ہے وہ 415 اور 415 کا پیٹرول اور ڈیزل کرتا ہے. اس نے انفلیشن کو آلریڈی 15% جو سینسٹیو پرائس انڈیکیٹر ہے اور CPI 11% کے قریب ہے. میرا خیال ہے کہ اور بڑھ جائے گا جب مئی کا ماہ ختم ہوگا. سو کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ نہیں ہے کہ آپ انٹرنیشنل پرائس پاس تھرو 271 روپے کا پیٹرول کا نہ کریں، ضرور کریں. شاید 334 ڈیزل ہے، ضرور کریں. پر جو کاؤنٹر سکلکل یہ ہوتی ہے کہ جب 10 روپے کی لیوی تھی آج سے چند سال پہلے، یہ لگی کیوں تھی سائم؟ یہ ہے GST کی مد میں، کیونکہ GST پروونسز سے شیئر ہوتا تھا اس کو نکال دیا گیا اور یہ لگا دی گئی. اب مسئلہ یہ ہے کہ FBR کا 683 ارب روپے کا شارٹ فال ہے ٹل اپریل اینڈ. لیٹ می ریپیٹ دیٹ 683 بلین. سو وہاں پہ کوئی آپ جسے کہتے ہیں ایڈجسٹمنٹ نہیں کر سکتے. کچھ شارٹ فال اس لیے بھی ہے کہ جو مارچ اور اپریل کا مہینہ ہے اس میں آبویسلی جو اکنامک ایکٹیویٹی ہے وہ ہرٹ ہوئی ہوگی، سو کچھ شارٹ فال آیا. پر جب ختم کریں گے تو 14,000 کا جو ہدف تھا وہ 13,000 کے قریب رہ جائے گا. دس از مائی سینس. سو PDL میں جو 1500 ارب کے قریب یا 1468 جمع کرنی تھی آپ IMF سے نیگوشیٹ نہیں کر پائے، حالانکہ آپ میرا خیال ہے 1468 کو بھی کراس کر جائیں گے اگر اسی طرح چلتے رہے. اب کرنا کیا چاہیے ڈاکٹر صاحب؟ میں یہی سوچ رہی ہوں نا کہ جو ڈیسپریٹ ٹائمز کال فار ڈیسپریٹ میجرز. اب آپ جو صورتحال اس وقت مشرق وسطیٰ کی ہے اگر ہم اس کو دیکھیں تو ہم یہ نہ سمجھیں کہ حکومت اپنا شارٹ فال پورا کرنے میں مصروف ہو گئی ہے. 170 180 اضافی عوام سے اس وقت لیا جا رہا ہے. یہاں پہ ریلیف عوام کو دیا جا سکتا تھا. FBR کا شارٹ فال کی اگر ہم بات کریں وہ تو ہر سال کی کہانی ہے. اور پھر جب ہم کہتے ہیں جی آپ عوام پر ٹیکسز جو ہے وہ نہ بڑھائیں، آپ ٹیکس نیٹ پہ مزید لوگوں کو لے کر آئیں، وہاں پر زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. لیکن جو آلریڈی پسا ہوا طبقہ اس پر مزید بوجھ ڈال دینا، یہ کیا اسٹریٹجی ہے؟
मैं पिछले 2 दिहाइयों से पाकिस्तान की यही कहानी सुन रहा हूं जो आपने एक्सप्लेन किया है कि FPR needs to broaden the tax base, provinces need to collect agriculture income tax, property taxation, retail. अब ये तो एक कहानी ऐसी है that we need to do all this. पॉलिसी मैन्युफैक्चरिंग पर और पर्सनल इनकम टैक्स पर रिव्यू होने वाली है, सुपर टैक्सेस रिव्यू होने वाले हैं. इसको एक जो बात बहुत कम होती है सदफ, वो है कि एक्सपेंडिचर के जो खर्चे हैं फेडरल के भी प्रोविंशियल के भी जारी यानी कि करंट एंड डेवलपमेंट के, इन सब का बहुत मेजर रिव्यू होने वाला है. टारगेटेड सब्सिडी रिजीम्स में जाने की जरूरत है. ये सब काम तो होने वाला है, इसमें 2 आरा नहीं है. SOEs 80 के करीब हैं, वो एक नुकसान करती हैं. हम बहुत बड़ी सब्सिडी पावर सेक्टर को चलाने को देते हैं. ये सारी सेविंग्स अगर हो रही होती तो 1468 अरब रुपए की सब्सिडी जो है वो जो 1468 की PDL है, पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी है, उसमें काउंटर सिक्लिकल रिलीफ यानी कि 160 की बजाय आप पेट्रोल पे फॉर एग्जांपल 117 है, इसको 100 कर देते या 90 कर देते. आई थिंक दैट इज अ डूएबल थिंग. मैं अब भी समझता हूं कि फंड से इन द शॉर्ट रन गुफ्तगू कर लें कि ये बहुत इम्पैक्ट कर रही है लाइफ्स को, क्योंकि पेट्रोल वो 30 मिलियन स्कूटर मोटर बाइक यूज करता है जो कि दिहाड़ीदार भी है, लोअर इनकम में फॉल करता है. सो एक तो ये कर लें. सो एक वेरिएबल लेवी मैकेनिज्म IMF से डिस्कस कर लें, और जो टारगेट्स पहले मिडल ईस्ट कॉन्फ्लिक्ट से थे वो दोबारा डिस्कस कर लें. आई थिंक अ टीम इज कमिंग. थोड़ा सा टारगेटेड फिस्कल कंसोलिडेशन कर लें, जिसका मतलब यही है कि एक तो जो जहां जहां सेविंग्स कर सकते हैं वो यूज करके 13 जून तक ऑस्टेरिटी मेजर्स बढ़ गए हैं. मैं कोई नोटिफिकेशन कल ही देख रहा था, यानी कि 50% पेट्रोल को बचाना सब कुछ, तो जो दे रहे हैं यानी कि टारगेटेड सब्सिडी सपोर्ट में उसको भी बढ़ा लें. तीसरी बात यह है कि लोग खुद अपना तर्ज अमल सदफ मैं हमेशा कहता हूं, आप बताएं कि आपने मई में कितना पेट्रोलियम, कितना कम इलेक्ट्रिसिटी, कितनी कम गैस इस्तेमाल करनी है. इसके अलावा कोई चारा नहीं. गैस आएगी तो इस्तेमाल करेंगे ना डॉक्टर साहब. गैस तो आती नहीं, आखिरी बात तो घर बिजली भी नहीं आ रही है. आखिरी बात तो इम्पोर्टेंट ये है कि अगर मुल्क का निजाम गवर्नेंस का बिजली के सेक्टर में कि आज भी 85% ट्रांसपोर्ट और फ्रेट रोड पे कैरी करते हैं इंपोर्टेड फॉसिल फ्यूल से, ये चल नहीं सकता. जब कोविड-2 अभी गए थे तो हमारे पास 0 स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स थे, कमर्शियल रिजर्व से चले गए, ये चल नहीं सकता. पाकिस्तान में पन बिजली, कोल जो थर कोल है, विंड कॉरिडोर सिंध के, प्लस सूरज और उसकी जिसे कहते हैं कि रात के वक्त की बैटरी, सोडियम और लिथियम, इसके बगैर निजाम चल नहीं सकता. अर्बन ट्रांजिट सिस्टम्स ताकि मोटर बाइक से निकलें और नोडल कनेक्टिविटी बहुत अच्छी हो, इसके बगैर ये चल नहीं सकता. अगर तो ये सब काम हम अगले 3 से 5 साल में एनर्जी सेक्टर में करें तो ये इन्फ्लेशन को यानी कि अफराते जर को इम्पैक्ट कम करेगा. अगर नहीं करेंगे सदफ, यू कैन आस्क मी द सेम क्वेश्चन 3 years from now, आई विल स्टिल से कि फ्रेट को कैरी इलेक्ट्रिफाइड रेलवे पे करना चाहिए, पर रेलवे को चलाने के लिए स्टेट के निजाम से निकालना पड़ेगा. अब हम बड़े फैसले कर नहीं पा रहे. बिल्कुल ठीक है. बहुत शुक्रिया खाकान नजीब साहब, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला. और FBR को टैक्स नेट में और लोगों को लाने की जरूरत है. FBR हम देखते हैं कि हर कोई एक बजट मुझे आप बता दें कि जब FBR ने अपने अहदाफ मुकम्मल किए हों, पूरे किए हों, नहीं किए होते. हर बजट से पहले FBR का खसारा है. और अब ये आप देखें कि जो लेवी टारगेट है पाकिस्तान ने पहले फिस्कल ईयर के पहले 10 महीनों में ऑलमोस्ट पूरा कर लिया है. मतलब 1.330 ट्रिलियन पाकिस्तान ने रिट्रीव कर लिए. 1.468 ट्रिलियन हमारा लेवी टारगेट था. अभी 2 महीने और बचे हैं फिस्कल ईयर के अंदर. तो ये FBR का खसारा है जो इम्पैक्ट अवाम से जिस तरीके से उस पर बोझ है, वहां पे अवाम को रिलीफ मिलना चाहिए. पब्लिक जो है इस वक्त जिन हालात से गुजर रही है, उस पर क्या कहा जा सकता है. चलिए जी यहाँ शॉर्ट ब्रेक लेते हैं, उस ब्रेक के बाद वापस आते हैं. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू बाखबर सवेरा. उम्मीद करते हैं आपके दिन का आगाज बहुत खुशाइंद हुआ होगा. हम आ गए आपके सवेरे को बाखबर बनाने के लिए. और आते साथ मेरे पास एक अपडेट है, और वो ये है कि पाकिस्तान ने नूर खान एयरबेस पर ईरानी तैयारों की मौजूदगी से मुताल्लिक CBS की रिपोर्ट मुस्तरद कर दी है. तर्जुमान दफ्तर खारजा ये बताते हैं कि CBS रिपोर्ट के दावे कयास आराइयों पर मबनी और हकायक से मुकम्मल मुतसादम है. ईरानी और अमरीकी तैयारे इस्लामाबाद मुज़ाकरात के दौरान सिफारती अमले की आमद और रफ्त के लिए आए थे. कुछ तैयारे और मुआवन अमला आइंदा मुज़ाकरात की तवक्को में आरजी पाकिस्तान में मौजूद रहे. पाकिस्तान में मौजूद ईरानी तैयारों का किसी फौजी हंगामी सूरत हाल से कोई ताल्लुक नहीं है. राजा मोहसिन एजाज हमें अपडेट करेंगे, बताइएगा. जी राजा मोहसिन बताइएगा इस स्टोरी के हवाले से डिटेल.
دیکھیے، پاکستان میں ایرانی طیاروں کی موجودگی سے متعلق سی بی ایس رپورٹ کو مکمل طور پر مسترد کر دیا گیا ہے۔ سی بی ایس نیوز کی رپورٹ میں نور خان ایئر بیس پر ایرانی طیاروں کی موجودگی سے متعلق گمراہ کن اور سنسنی خیز دعوے کیے گئے تھے، اور ترجمان دفتر خارجہ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ قیاس آرائیوں پر مبنی بیانیے خطے میں امن و استحکام کی کوششوں کو نقصان پہنچانے کے لیے گھڑے جا رہے ہیں۔ جنگ بندی کے بعد اسلام آباد مذاکرات کے ابتدائی دور کے دوران ایران اور امریکہ کے متعدد طیارے پاکستان آئے، اور امریکی اور ایرانی طیارے مذاکراتی عمل سے وابستہ سفارتی عملے، سیکیورٹی ٹیمز اور انتظامی اہلکاروں کی نقل و حرکت کے لیے تھے۔ بعض طیارے اور معاون عملہ آئندہ مذاکراتی ادوار کی توقع میں عارضی طور پر پاکستان میں موجود رہا۔ ترجمان دفتر خارجہ کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ باضابطہ مذاکرات تاحال دوبارہ شروع نہیں ہوئے، تاہم اعلیٰ سطح پر جو سفارتی روابط ہیں وہ جاری ہیں۔ اسی تناظر میں ایرانی وزیر خارجہ کی اسلام آباد کے دوروں کے موجودہ جو لاجسٹک اور انتظامی انتظامات کے تحت سہولت فراہم کی گئی تھی، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ ایرانی طیاروں کی آمد کا مقصد کسی بھی فوجی ہنگامی صورتحال یا حفاظتی انتظام سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، اور حقائق کے برعکس تمام دعوے محض قیاس آرائیاں گمراہ کن اور حقائق سے مکمل طور پر لا تعلق ہیں۔ یہ بھی کہا گیا ہے ترجمان دفتر خارجہ کی جانب سے کہ پاکستان نے ہمیشہ غیر جانبدار، تعمیری اور ذمہ دار سہولت کار کے طور پر مکالمے اور کشیدگی میں کمی کی کوششوں کی حمایت کی ہے۔ بہت شکریہ راجہ محسن اس حوالے سے اپڈیٹس دینے کے لیے۔ اچھا جی، شروع میں جو ہم بات کر رہے تھے کہ ظاہر عید الاضحیٰ قریب ہے، ایسے میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ گہما گہمی اس وقت کافی زیادہ ہمیں نظر آ رہی ہوتی ہے۔ گلی محلوں میں، سڑکوں پر ہمیں جانور مویشی نظر آ رہے ہوتے ہیں، گاہک خریدار میں بحث و تکرار ہو رہی ہوتی ہے، لیکن کیونکہ آئی تھنک ویدر اتنی زیادہ اپنے تیور دکھا رہا ہے، گرمی اتنی شدت سے ہے اس وقت کہ لوگ آئی تھنک مجھے لگتا ہے ایک تو یہ وجہ ہے، اس وجہ سے ابھی لوگ تھوڑا ویٹ کر رہے ہیں، دوسری وجہ لوگوں کی جو قوت خرید ہے وہ بھی اب جواب دے گئی ہے، تو لوگ تھوڑا بہت یہ بھی انتظار کرتے ہیں ذرا لاسٹ ٹائم آ جائے تو پھر ذرا ہم دیکھتے ہیں شاید دام گر جائیں، تو یہ بھی ایک ایشو ہے جس کی وجہ سے ہم وہ لیول کی گہما گہمی بہرحال نہیں دیکھ رہے ہیں۔ مجھے بہت دکھ اور بہت تکلیف ہوتی ہے کراچی کو دیکھ کے، خاص طور پہ کراچی میں ایک بڑا جنون، ایک پیشن کی حد تک نا قربانی کو، یہ جو بڑی قربانی ہوتی ہے، عید ہوتی ہے، اس کو سیلیبریٹ کیا جاتا تھا، اور میں جب کراچی نیا نیا شفٹ ہوا میں بڑا حیران ہوا، میرے لیے بڑا حیران کن خوشگوار منظر تھا کہ ہر گلی گھر کے باہر آپ کو جانور لازمی ملے گا۔ لوگ پورا سال پیسے جمع کرتے ہیں عید کے لیے کہ آپ کے جانور خرید سکیں، لیکن اس دفعہ کوئی رونق نہیں ہے، گلیاں ویران ہیں، گھروں کے باہر کوئی وہ کھوٹے نہیں لگے جانور باندھنے کے لیے، بچے جانور لے کے نہیں گھومتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور عید میں کتنے 2 ہفتے رہ گئے باقی۔ بالکل ایسے ہی صورتحال ہے، تو چلیں جی ذرا صورتحال جان لیتے ہیں، اور مختلف شہروں سے پہلے تو ہم یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ریٹ کیا ہے۔ ہمارے ساتھ ہمارے نمائندے لاہور سے اس وقت موجود ہیں، ان سے ذرا جانتے ہیں کہ لاہور میں سب سے بڑی مویشی منڈی کہاں لگی ہے، کیا گاہک آ رہے ہیں، کیا صورتحال ہے، تو ذرا جان لیتے ہیں۔ لاہور سے ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ حسن بتائیے گا کیا ریٹ چل رہے ہیں اور گاہک جو ہے کتنی تعداد میں منڈی کا رخ کر رہے ہیں؟ جی صدر، تقریباً 14 دن باقی ہیں عید الاضحیٰ میں، اور اس وقت منڈی کا ریٹ بہت ٹاپ پر ہے۔ یہاں پر جو ہے وہ شاہپور کانجرا لاہور کی سب سے بڑی منڈی ہے، جو کہ روایتی طور پر ہر دفعہ یہی سب سے بڑی منڈی لگتی ہے، اور یہاں پر گاہک کم ہیں، ویپاری زیادہ ہیں، جانور بھی زیادہ ہیں۔ اب یہاں پر جو ریٹ ہم نے پتا کیا اپنے طور پر، تو حیران کن طور پر اس دفعہ گزشتہ سال سے بھی زیادہ ریٹس ہیں۔ تو میرے ساتھ جو ایک سب اگر آپ کو میں دکھاؤں، یہاں پر یہ ایک بڑا سا جانور ایک موجود ہے، اس کے ساتھ دوسرا بھی موجود ہے، اور یہ اگر میرے کیمرہ مین دانش اگر اس کو ذرا تھوڑا سا اور اچھے طریقے سے دکھائیں تو یہ کافی اٹا کٹا جانور ہے جو ہمارے سامنے کھڑا ہوا ہے، لیکن اس کا بیپاری بھی اٹا کٹا یہاں پہ کھڑا ہوا ہے اور اٹھے کٹے ریٹ لے کے کھڑے ہوئے ہیں۔ پوچھتے ہیں جی یہ کیا ہے، یہ کتنا، اس کا نام کیا رکھا ہے؟ کچھ کا نام مانگو۔ ہاں جی۔ کیا مانگو کیا مانگتا ہے؟ مانگو کیا مانگتا ہے؟ مانگو 5.5 لاکھ۔ 5.5 لاکھ؟ ہاں جی 5.5 لاکھ فائنل اس کا۔ ہاں جی زیادہ نہیں ہے گا، بچہ ہمارا 6 لاکھ کا ہے۔ دوندا ہے؟ ہاں جی دوندا۔ اچھا ہاں جی۔ اور وہ والا جو ہے وہ جو آپ کا بیک سائڈ پہ کھڑا اس کے کتنے؟ اس کا 5.5 لاکھ، وہ 4 داند ہے۔ زیادہ ریٹ کیوں مانگ؟ یہ زیادہ تو وزن تو دیکھو نا، 8 من وزن ہے گا بچڑے کا۔ ہاں جی۔ یہ کس علاقے کے ہیں؟ یہ پاک پتن شریف کے ہیں جی۔ یہ دیکھیں جی، یہ پاک پتن شریف کے بڑے سے بڑی گردن والا ایک کٹا ہے، یہ بچہ اس کو کہتے ہیں، تو یہ اس کا ریٹ مانگ رہے ہیں 5.5 لاکھ روپیہ۔
اس کا کوئی کمی پیشی نہیں ہے؟ कमी पेशी को 10 से 1000 की हो जाएगी। اچھا سے زیادہ نہیں۔ حسن مجھے یہ بتائیے گا ذرا یہ بتائیے گا کہ اس وقت آپ شاہپور کانجرا میں موجود ہیں، ظاہر ہے لاہور کی سب سے بڑی منڈی ہے اور ہر قسم کا جانور ہر نسل کا یہاں پر موجود ہوتا ہے. بڑے جانوروں کے ریٹ زیادہ نظر آ رہے ہیں آپ کو یا چھوٹے جانوروں کے ریٹ تیز ہیں ایز کمپیئر ٹو لاسٹ ایئر؟ سائن اس وقت جو ہیں بڑے جانوروں کے ریٹ زیادہ ہیں کمپیریٹیولی چھوٹے جانوروں کے. اچھا لاسٹ ٹائم اس سائز کا جو وچھا اس کو کہتے ہیں تو یہ سائز کا 3 لاکھ میں آسانی سے بتاتے تھے بیوپاری. اچھا. اس سائز کا جو کہ ابھی جن کا 5.5 لاکھ روپے بتایا ہے اور یہ 10,000 روپے کم کر رہے ہیں آپ کے سامنے جس طرح انہوں نے بتایا کہ صرف 10,000 روپے کم کریں گے یعنی 5.5 لاکھ میں سے 5,40,000 روپے کی وجہ کیا بتا رہے ہیں آپ خرید کیوں سکتے یہ ہیں. قیمتیں بڑی ہیں؟ ذرا ہم یہ بھی تو جانیں کہ ان کے پاس کیا ریزنز ہیں. ان کے پاس ریزنز یہی ہیں کہ انہوں نے ان کو بہت زیادہ سیوا کی ہے، مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے. جو ان کا چارہ تھا گزشتہ سال جو سستا ہوتا تھا وہ اب مہنگا ہے اور اس طرح چیزیں جو ہیں وہ بہت زیادہ مہنگی ہوتی جا رہی ہیں. ان کا کھانا بھی مہنگا ہوتا جا رہا ہے. ریزن صرف مہنگائی ہے جو یہ سے ہم سامنے پیش کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ یہ کہتے ہیں کہ جس کا تھوڑا سا بھاری بھرکم بچہ ہوتا ہے یا گائے ہوتی ہے تو وہ اس کا ریٹ کہتے ہیں کہ ہم نے اس کو ایکسٹرا آرڈنری چیزیں کھلائی ہیں جو کہ عام بیوپاری نہیں کھلاتے ہیں. تو یہ 2 ریزنز ہیں جو کہ پیش کی جا رہی ہیں اور بتایا جا رہا ہے کہ ان کا ریٹ زیادہ ہے اور مانگے اپنی منہ مانگی قیمت بتایا جاتی ہے. ان سے ان کا جی ایک اور گائے کھڑی ہوئی ہیں ادا کی نہ رکھے نا شاکا نام آپ دیکھیں کہ شاکا، منگو اور ببلو اور اس طرح کے بڑے بڑے نام. اچھا جب جو اس کا نام رکھ لیا جاتا ہے نا تو اس کا ریٹ اور زیادہ بڑھا دیا جاتا ہے. یہی بات ہے کہ جس کا نام رکھ دیا جاتا ہے وہ برانڈنگ کے پیسے پھر الگ ہوتے ہیں. ذرا رخ کر لیتے ہیں کراچی کا جہاں پر سب سے زیادہ سیل پرچیز ہوتی ہے جانوروں کی. کروڑوں کا جانور اور ایک سے ایک اعلیٰ اچھی نسل کا جانور کراچی میں موجود ہوتا ہے. انور خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. انور بتائیے گا اس وقت کہاں پر موجود ہے؟ آپ کے پیچھے ہم کوئی گہما گہمی نہیں دیکھ رہے، ایک سنسان ویران سا منظر دیکھ رہے ہیں. کیا وجہ ہے؟ بیوپاری تو ہیں منڈیوں میں، خریدار نہیں نظر آ رہے آپ کو؟ جی دیکھیں اس وقت میں ملیح کی مویشی منڈی کے اندر موجود ہوں اور اس مویشی منڈی کی خاصیت یہ ہے کہ یہ مویشی منڈی پورے سال قائم رہتی ہے. اور اگر آپ بات کریں گے کہ آپ کو رش نظر نہیں آ رہا ہے تو اس کی ایک بنیادی وجہ ایک تو بڑھتی ہوئی مہنگائی بھی ہے اور مہنگائی کے ساتھ ساتھ قربانی کے جانوروں کی قیمتیں جو ہیں عید الاضحیٰ سے کم و بیش 2 ہفتے قبل بدستور انتہائی بلندترین سطح کے اوپر ہے. اور یہ اندازہ ہو رہا ہے مارکیٹ کی صورتحال دیکھنے کے بعد کہ وزن کے اعتبار سے جو ہے جانوروں کی قیمت کا تعین کیا جا رہا ہے. ہم نے یہاں سے 1 سے 1.5 من کے چھوٹے بچڑے بھی دیکھے ہیں کہ جن کی قیمتیں 2 لاکھ اور 1.5 لاکھ روپے طلب کی جا رہی ہیں. ساتھ ساتھ اگر آپ ہیوی جانور دیکھیں گے جو کہ مختلف سندھ کے اور پنجاب کے اضلاع سے بھی یہاں پہ لائے جاتے ہیں تو ان کی قیمتیں 5 لاکھ سے شروع ہو کے بلند ترین سطح 11 لاکھ تک کی قیمت کے جانور یہاں پر دستیاب ہیں. اگر آپ اسی منڈی کے اندر بکروں کی قیمتوں کا تعین کریں گی تو انتہائی حیران رہ جائیں گی. بکروں کی اگر آپ جوڑی کی بات کریں گی تو وہ 3.5 لاکھ سے 4.5 لاکھ کی ہے اور کم سے کم جو بکرا ہوگا کم وزن کا تو اس کی جو قیمت کی بات کی جائے گی تو تقریباً 1,20,000 کا آپ کو ایک بکرا یہاں پہ بآسانی دستیاب ہوگا. اور جو بیوپاری سے جو ہماری بات ہوئی وہ یہ بتاتے ہیں کہ چاری کی قیمتیں بلند ترین سطح کے اوپر ہیں جس کی وجہ سے وہ اس صورتحال کے تناظر کے اندر زیادہ قیمتیں وصول کرنے کے اوپر مجبور ہیں. اور ساتھ ساتھ ان کو یہاں پہ آنے کی یہ جو قیمتیں ہیں کیا اب اس میں کیا رد و بدل دیکھ رہے ہیں؟ اور کم سے کم میں اب زیادہ سے زیادہ انٹرسٹ میں نہیں ہوں، کم سے کم قیمت کیا ہے چھوٹے بڑے جانور کی؟ اگر کم سے کم قیمت کا جانور اگر آپ کو خریدنا ہے تو وہ بآسانی مل جائے گا لیکن اس کے لیے کم و بیش آپ کو کسی بھی منڈی کے اندر جا کے 3.5 سے 4 گھنٹے کا پیدل سفر کرنا ہوگا. جانور سرچ کرنا ہوگا. مختلف بلاک بنے ہوتے ہیں. آپ اس بلاک کے اندر جائیں گی تو آپ کو بآسانی ایک اچھی بچیا جو کہ ابھی ہمارے سامنے سودا ہوا 3,20,000 کی مل گئی جس کا وزن تقریباً 5.5 سے 6 من کا تھا. تو یہ ابھی قسمت بھی ہوتی ہے، یہ لک بھی ہوتی ہے. تو اگر بلند ترین سطح کے اوپر جائے گی تو 10 سے 12 لاکھ ہے اور کم ترین سطح کے اوپر اگر آپ آئیں گے ایک معیاری جانور خریدنے کے لیے تو آپ کو 2.50 تک کا بھی ایک معیاری جانور ان منڈیوں کے اندر بآسانی دستیاب ہو جائے گا. تاہم اس کی ضرورت یہ ہے کہ آپ گھومے پھریں منڈی کی خاک چھانے اور خاک چھاننے کے بعد آپ کو اچھا نتیجہ ضرور ملتا ہے. جی اور چھوٹے جانوروں کی اگر ہم بات کریں تو بکروں کا، چھتروں کا، دمبوں کا کیا ریٹ چل رہا ہے بھائی؟ بکروں کی قیمتیں تو بلند ترین سطح پر ہے اور بلند ترین سطح کے اوپر ہی رہیں گی. ایک نارمل بکرا اگر آپ کو یہاں پہ چاہیے تو نارمل بکرا تقریباً آپ کو 80 سے 90,000 کا دستیاب ہوگا. اور اگر وہ بکرا جو کہ زیادہ خوبصورت ہے، زیادہ وزنی ہے، جس کے نام رکھ دیے جاتے ہیں، جس کے برانڈ کا نام دے دیا جاتا ہے تو وہ بکرا آپ کو ملے گا 1,60,000 سے لے کے 1,70,000 تک کا. اگر آپ جوڑی خریدنے کے لیے جائیں گے تو وہ جوڑی جو عمومی طور پر لوگ عید الاضحیٰ کے موقع کے اوپر ان کا باقاعدہ اہتمام کرتے ہیں، ان کو پالتے ہیں تو وہ قیمتیں 4 سے 4.5 لاکھ روپے کی ہیں.
मलिए की इस मवेशी मंडी के अंदर। खरीदार आ रहे सतह के ऊपर हैं, जाएंगे, खरीदार वो क्या कह रहे हैं, एक आम शहरी आ रहा है तो उसके क्या तासुरात हैं इस वक्त कीमतें देखकर? जी देखिए, कीमत देख के तो जारी बात है वो परेशान है। उनकी कोशिश ये है कि वो ये कहते हैं कि हम तो आदी हो चुके हैं इन मंडियों के अंदर घूमने की। 7 से 8 दिन लगे, अभी 14 दिन का तवील तरीन वक्फा बाकी है। तो वो रोजाना मंडी आएंगे और मंडी आने के बाद मुनासिब कीमत के अंदर अपनी पसंद का जानवर हासिल करने में जरूर कामयाब हो जाएंगे। अलबत्ता मलिए की इस मवेशी मंडी के अंदर आपको फजर की नमाज के बाद लोग ज्यादा मिलेंगे। इस वक्त गर्मी ज्यादा है तो अमूमी तौर पर अब लोग शाम के औकात के अंदर मंडियों का रुख करते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया अनवर खान और हसन हफीज हमें अपडेट कर रहे थे लाहौर और कराची से। और ये जनाब सूरत हाल है। मैं ये नॉर्दर्न बाईपास वाली मंडी गया कुछ दोस्तों के साथ, आप यकीन करें 2-2 करोड़ 2.5 करोड़ का जानवर, ये बादशाह, सुल्तान, किंग, तो पता नहीं इस तरह के नाम, और जाहिर सी बात है ब्रांडिंग भी जब होती है तो फिर कीमतें ही बढ़ती हैं। जब नाम ऐसे ऐसे रख दिए जाएंगे और फिर बताया जाएगा जो ये खाता है, ये कौन से मेवा खाते हैं, ये खाते हैं, तो फिर वो कीमतें भी उस हिसाब से होते हैं। चलें जी आगे बढ़ते हैं और अब आपको बात बताते हैं कि मेहनत, हौसला और अज़्म की रोशन मिसाल लाहौर के मोहसिन की हम बात करें, मोहसिन खालिद की। वो पैदाइशी बीनाई के मर्ज का शिकार थे, लेकिन उन्होंने क्या किया, उन्होंने CSS इम्तिहानात में पूरे पाकिस्तान में दूसरी पोजीशन हासिल करके एक मिसाल कायम कर दी है। और सबसे दिलचस्प बात यह है कि उन्होंने पहली ही कोशिश में ये CSS का इम्तिहान पास किया। और मोहसिन खालिद का पंजाब पुलिस में बतौर इंटेलिजेंस ऑफिसर वो फराइज अंजाम दे रहे हैं और मुल्क भर में 2nd पोजीशन के बाद मोहसिन का इंतखाब पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में हुआ है। सो ये मोहसिन खालिद की कामयाबी है। और कहते हैं ना, इरादे मजबूत हो तो फिर कोई भी रुकावट आपको मंजिल तक पहुंचने से रोक नहीं सकती। और जरा नम हो तो ये मट्टी बहुत जरखेज है। साकी बात कर लेंगे, मोहसिन खालिद हमारे साथ मौजूद है। मोहसिन, थैंक यू वेरी मच फॉर टेकिंग आउट टाइम फॉर आवर प्रोग्राम और कंग्रेचुलेशंस, माशाल्लाह आपने बहुत मेहनत की है। क्या इम्तिहान के बाद आप इस तरह के नतीजे की उम्मीद कर रहे थे या फिर आपने एक्सपेक्ट नहीं किया था और ये इट्स बियॉन्ड योर एक्सपेक्टेशंस? जी अस्सलाम वालेकुम। इम्तिहान देने के बाद अगर हर एक कैंडिडेट ने मेहनत की हो तो उम्मीदें वाबस्ता होती हैं ऑटोमेटिकली। और मेरी भी कुछ ऐसी ही सिचुएशन थी एग्जाम्स के बाद। रिजल्ट की एक्सपेक्टेशन थी और अल्लाह से उम्मीद थी कि अच्छा नतीजा आएगा। लेकिन टॉप पोजीशंस में आना ये एक मेरे लिए भी बहुत खुश आइन बात थी और काइंड ऑफ अनएक्सपेक्टेड था कि पाकिस्तान भर में 2nd पोजीशन होना। अल्लाह इज़ वेरी काइंड और अल्लाह ने मेहनत का सिला दिया। वालिदैन की दुआएं और पेरेंटल सपोर्ट एज वेल एज टीचर्स की सपोर्ट कार फरमा रही। अच्छा, तो जरा हम थोड़ा आपका कहते हैं ना रूटीन जानना चाह रहे हैं कि भाई आपने ज़ाहिर है 2nd पोजीशन भी हासिल की और फर्स्ट अटेम्प्ट में, तो कितने घंटे पढ़ते थे और क्या आपकी स्ट्रैटेजी थी कि किस तरीके से कवर करना है, किस तरह से पढ़ना है? मैंने अपनी डिग्री कंप्लीट करने के बाद फुल टाइम ही अपनी तैयारी को डेडिकेट किया। सिर्फ लेजर टाइम या खुद को रिफ्रेश करने के लिए हम ब्रेक्स लेते थे। अदरवाइज ये एक फुल टाइम कह लें कमिटमेंट थी स्टडीज के साथ, अपने गोल के साथ। और दिन का आगाज ही पढ़ाई से होता था। दिन के डिफरेंट सेगमेंट्स को डिवाइड किया होता था कि मॉर्निंग में हम ये पढ़ेंगे, नून में या आफ्टरनून में ये पढ़ेंगे, और बीच में इंटरमिटेंट ब्रेक्स भी लेते थे। तो ये एक रूटीन का सिलसिला था। देन मेरी फर्स्ट जॉब के बाद स्केड्यूल को थोड़ा रीएडजस्ट करना पड़ा और फिर पढ़ाई के घंटों को शाम में आफ्टर ड्यूटी आवर्स मैंने स्विच किया। अच्छा, कुछ हमें चैलेंजेस के हवाले से बताइएगा कि आपके एकेडमिक करियर में क्या चैलेंजेस आपको फेस करने को मिले, एंड ऑल्सो आपके अब एकेडेमिया से लेकर फिर अब आपने जब जॉब एज ए पुलिस में इंटेलिजेंस ऑफिसर ज्वाइन किया आपने, यहाँ तक का क्या सफर था? एकेडेमिया में जो थ्रू आउट चैलेंजेस रहे वो मटेरियल का, एक्सेसिबल मटेरियल का ना मिलना या उसकी अदम मौजूदगी और मुश्किल से मिलना, क्योंकि हमारा स्टडी करने का मेथड थोड़ा डिफरेंट होता है। हम लिसनिंग पे ज्यादा रिलाई करते हैं, स्पेशली कैंडिडेट्स विद स्पेशल नीड्स। तो हमें सॉफ्ट मटेरियल, सिलेबस ओरिएंटेड मटेरियल ढूंढना, तलाश करना काफी दुश्वार होता है। इसलिए हमें फिर मटेरियल को आम जगहों से लेके किताबें खरीद के उन्हें स्कैन करवा के अपने लिए ऑडियो फॉर्मेट में कन्वर्ट करके पढ़ना होता था। ये एक मेजर चैलेंज था। सेकेंडली जो सफर रहा थ्रू आउट
मेरी एकेडमिक जर्नी और जॉब तक का सफ़र, इसमें असिस्टिव टेक्नोलॉजी को हमने हैवीली यूज़ किया. स्पेशली मैंने स्पीकिंग सॉफ्टवेयर से हेल्प ली, और जब टेक्नोलॉजी है, AI है, ये अब हमें प्रोफेशनल लाइफ में भी बहुत हेल्प आउट करती है. इवन एनी पर्सन विद स्पेशल नीड्स कैन परफॉर्म देयर ड्यूटी एंड कंप्लीट देयर स्टडीज विद द हेल्प ऑफ असिस्टिव टेक्नोलॉजी. क्योंकि इंटरनेट का दौर है, हमें मटेरियल अवेलेबल होता है, हम कुछ भी ऑफिशियल टास्क भी परफॉर्म करना चाहें तो विद द हेल्प ऑफ टेक्नोलॉजी चीजें काफी बेहतर और आसान हो गई हैं. यानी कि टेक्नोलॉजी ने काफ़ी ज़्यादा इस वक्त हम देख रहे हैं एक रेवोल्यूशनरी एक ये बड़ा आगे का कदम है जिसमें लोगों को बड़ी हेल्प भी मिल रही है. ज़रा अपने इदारे से मुतालिक भी बताइएगा. अब ज़ाहिर है आपकी खुद की एफर्ट भी हैं, वालिदैन की भी सपोर्ट आपको रही जैसे आपने बताया. IG पंजाब ने कितना सपोर्ट किया? बिल्कुल. पुलिस स्पेशल ब्रांच, क्योंकि मेरा फर्स्ट डिपार्टमेंट है, मेरी फर्स्ट जॉब यहाँ पे थी, और मुझे पहले मेरे डिस्ट्रिक्ट हाई ऑफिशियल्स ने इनवाइट किया, अप्रिशिएट किया, रिकग्नाइज किया. देन एडिशनल IG जो हमारे स्पेशल ब्रांच के हैं उन्होंने इनवाइट किया, अप्रिशिएट किया. देन IG पंजाब ने इनकम्बेंट उन्होंने बुला के और इनवाइट किया और अप्रिशिएट किया कि डिस्पाइट द चैलेंजेस अपने ये सफ़र मुकम्मल किया और अल्लाह ने रिवॉर्ड भी दिया. बीइंग अ पार्ट ऑफ डिपार्टमेंट और बीइंग अ पर्सन विद स्पेशल नीड्स, ये दोनों शायद एलिमेंट्स थे जिसकी वजह से हाई ऑफिशियल्स ने इनवाइट किया और रिकग्नाइज किया कि ये एक बिगनिंग है टुवर्ड्स द फॉर्मेशन ऑफ इंक्लूसिव सोसाइटी. राइट, हाउ नाइसली सेड. अच्छा, जरा ये बताइएगा कि CSS के बाद अब आगे आपका क्या प्लान है? एंड सिंस यू आर आल्सो वर्किंग एज अ इंटेलिजेंस ऑफिसर, व्हाट्स नेक्स्ट? क्या सोचा है आपने? अब क्या गोल्स हैं आपके? इंशाल्लाह आफ्टर कंप्लीशन ऑफ आवर ट्रेनिंग मेरे जो गोल्स हैं उसमें सबसे पहले ये है कि जो चैलेंजेस एज एन इंडिविजुअल मैंने फेस किए उनको एलिविएट करने में, उनको कम करने में अपना रोल, कंस्ट्रक्टिव रोल मैं प्ले करूं इन द फील्ड एज वेल, और इन अ मोर रिलेटेबल मैनर. क्योंकि जब इंसान ने कुछ चैलेंजेस खुद फेस किए हों और फिर ऐसी पोजीशन पे, ऐसी अपॉर्चुनिटी हमें अवेलेबल हो जहां पे हम उन्हीं मसाइल का सद्देबाब कर सकते हैं, तो मुझे लगता है कि उस सिचुएशन में हम चीज़ों को बेहतर तौर पे, इश्यूज को बेहतर तौर पे एड्रेस कर सकते हैं. आई एम वेरी होपफुल और आई एम कमिटेड कि इंशाल्लाह मुझे मौका मिला तो मैं उन इश्यूज को ज़रूर अपनी पर्सनल कैपेसिटी में इन बेस्ट पॉसिबल वे एड्रेस करने की कोशिश करूंगा इंशाल्लाह. एंड लास्टली मोहसिन, ज़ाहिर है लोग, बहुत सारे लोग आना भी चाहते हैं, CSS के इम्तिहान भी देना चाहते हैं, कुछ लोग जो है उनको बहुत सारी अटेम्प्ट करनी पड़ती है, नाकामी भी हो जाती है. मैसेज क्या देना चाहेंगे आप? सबसे पहले एस्पिरेंट्स को या कैंडिडेट्स को इस चीज का क्लैरिटी से आइडिया होना चाहिए कि उनका सिविल सर्विसेज में आने का या इस इम्तिहान को देने का मोटिव क्या है, मोटिवेशन क्या है, मकसद क्या है. अगर वो सर्व करना चाहते हैं तो उनको वो फ्यूलिंग एजेंट, मेहनत करने का जज्बा ऑटोमेटिकली मिल जाएगा. सबसे पहले जरूरी है कि अपना वाई तलाश करें. कोई काम आप क्यों करना चाहते हैं तो उसमें जितनी मेहनत रिक्वायर्ड होगी, जितना हार्डवर्क रिक्वायर्ड होगा, ऑटोमेटिकली हमें हिम्मत मिलती रहेगी, अपने मकसद से वो एनर्जी हमें मयसर होगी. जबरदस्त. थैंक यू वेरी मच फॉर टेकिंग टाइम फॉर प्रोग्राम. मोहसिन, इट वाज लवली हैविंग यू ओवर. तो जनाब वही बात है फिर कि जब आपका अज़्म और आपका हौसला इतना मजबूत हो, आपके गोल्स क्लियर हो, आपके एम्स क्लियर हो, तो फिर कोई चीज भी इम्पॉसिबल नहीं है. आपका पूरा एक सपोर्ट सिस्टम हो, वो बड़ा मैटर करता है. यहाँ पर हम ब्रेक ले रहे हैं. हाँ जी, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद. स्टे देयर विद अस. वेलकम बैक जनाब. और आपको पता है कि बाखबर सवेरा में हम आए रोज कोई ना कोई आलमी दिन सेलिब्रेट कर रहे होते हैं, उसके हवाले से अवेयरनेस स्प्रेड कर रहे होते हैं. आज हम नर्सिंग का आलमी दिन मना रहे हैं. पाकिस्तान में शोबा सेहत इस वक्त नर्सों की शदीद कमी जैसे संगीन बहरान का सामना कर रहा है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम्स क्या होता है कि नर्सेज पाकिस्तान से
باہر چلے جاتے ہیں دوسرے ممالک میں, گلف کنٹریز میں چلے جاتی ہیں. کیوں؟ کیونکہ ظاہر سی بات ہے پاکستان میں فیسلٹیز کا فقدان ہے, پاکستان میں وہ پے اسکیل نہیں ہے, پاکستان میں ڈیوٹی آورز اور وہ والے پھر اس طرح سے حقوق بھی نہیں ہے نرسز کے پاس. اور یہ ہمارے کہتے ہیں نا ان سنگ ہیروز ہیں, کیونکہ جس طریقے سے یہ آن کال ہوتے ہیں, ہر وقت اویلیبل ہوتے ہیں, اور جس طریقے سے انتھک محنت کر رہے ہوتے ہیں, اس کی ریکگنیشن بھی بڑی ضروری ہوتی ہے. اچھا, پاکستان میں تھوڑا مسئلہ یہ ہے کہ ظاہر ہے پاکستان ایک بڑی پاپولیٹڈ کنٹری ہے, اسپتالوں پر دباؤ بڑھ رہا ہے, اتنی تعداد میں ہمارے پاس ہاسپٹلز نہیں ہیں, تو یہ تمام تر چیزیں, اور پھر ایک ٹریننگ ایک بھی دی جاتی ہے اس اسٹاف کو, وہ ٹریننگ پراپر ان کو مل پا رہی ہے کہ نہیں جدید تقاضوں کے مطابق, یہ تمام تر چیزیں ہیں. اس پر آج بات کرنا چاہیں گے کیونکہ پاکستان میں اگر ہم اوسطاً بات کریں نا تو 100 مریضوں کے لیے صرف ایک نرس دستیاب ہے, تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنی ان پر برڈن ہے کام کا. اور ایسے جب کہتے ہیں نا مختلف امراض, جیسے کووڈ آیا تھا, کووڈ کے دوران جو رول ہمارے میڈیکل اسٹاف نے پلے کیا, بڑا کروشل ان کا ایک کردار رہا. پھر اس طرح کے جب واقعات ہو جاتے ہیں دہشت گردی کے جنگی صورتحال میں, سب کو اندازہ ہوتا ہے کہ یہ فرنٹ لائن ورکر کے طور پر سامنے آتے ہیں, تو ان کی بنیادی ضروریات کیا ہیں, کیا ان کو پورا کیا جا رہا ہے کہ نہیں, پاکستان میں نرسنگ کا شعبہ کتنا متاثر ہو رہا ہے, اور کیا واقعتاً یہاں پر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پر وہ ریکگنیشن, وہ سیلری نہیں ملتی ہے جس کی وجہ سے پھر یہ بیرون ملک جاتا ہے. بالکل جی, تو ہمارے ساتھ آج ہم نے اسٹوڈیو سے مدعو کیا ہے بات کرنے کے لیے کالج آف نرسنگ JPMC کراچی کی نرسنگ انسٹرکٹر. بہت شکریہ آپ کا, آپ نے ہمیں جوائن کیا. ہمارے ساتھ موجود ہیں ریحانہ طاہری صاحبہ. تھینک یو ویری مچ فار ٹیکنگ آور ٹائم فار پروگرام. جو باتیں بھی ہم نے کی اپنے ابتدائی میں, آپ ان باتوں سے اتفاق کرتی ہیں کہ نرسز کا پے اسکیل پاکستان میں ویسا نہیں ہے؟ بالکل, میں اس بات سے اتفاق کرتی ہوں کیونکہ میں خود گورنمنٹ سیکٹر میں سرو کر رہی ہوں پچھلے تقریباً 22 سالوں سے. 2004 سے لے کر اب تک میں کالج جو ہے نا JPMC میں سرو کرتی آئی ہوئی ہوں. تقریباً 16 سال تو میں نے ایمرجنسی کو دیے ہیں, جس میں 16 سال 2004 سے لے کر 2019 تک, کووڈ تک, آئی واز سرونگ ایز اے سپروائزر ان ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ میڈم سیمی کے دور میں. اور اس ٹائم بھی ہمارے پاس نہ صرف کووڈ, آئی ایم دا وکٹم آف فرسٹ وومین, جب فرسٹ نرس کووڈ کا شکار ہوئی, آئی واز پریگننٹ. تو نہ صرف کووڈ, اس سے پہلے بھی جتنے بھی ہمارے پاس بم بلاسٹ ہوئے, ہماری ایمرجنسی کے سامنے بم بلاسٹ ہوا, اس میں بھی ہمارا ایون دو میڈم جب بے نظیر بھٹو شہید ہوئی, اس ٹائم پر بھی ایسا ٹائم دیکھا ہے ہم نے کہ ہم لوگوں نے یوں سمجھے ڈیڈ باڈیز نہیں, ڈیڈ باڈیز کے جو ہے نا پارٹس اٹھائے. تو یہ وہ ٹائم تھا جب ہر ٹائم کہیں نہ کہیں پہ کوئی نہ کوئی بم بلاسٹ ہو رہا ہوتا تھا. اچھا, تو آپ لوگ جب اس طرح کی سچویشن میں, آپ نے کہا 16 سال ایمرجنسی میں آپ نے کام کیا, تھیراپی بھی ریکوائرڈ ہوتی ہے, کیا اس طرح کا خیال, یہ جو نیڈز ہیں, اب نرسنگ میں ہمارا میل اسٹاف بھی ہے, فیمیل اسٹاف بھی ہے, تو کیا ان کو یہ پراپر تھیراپی یہ سب دی جاتی ہے؟ نہیں, گورنمنٹ سیکٹر میں تو اس طرح کا کوئی وہ نہیں ہے, جیسے ہم JPMC کی بات کریں یا باقی سیکٹرز کی بات کریں کہ کوئی, کیونکہ ہم بہت زیادہ ڈپریشن اور انزائٹی کا شکار ہوتے ہیں, اور ورک لوڈ اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ کہتے ہیں نا نرسز شاؤٹ کرتی ہیں, نرسز جو ہے نا اچھے طریقے سے بات نہیں کرتی, نرسز جو ہے نا ہائپر ہو کر بات کرتی ہیں. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ جو نرس 12 گھنٹے سرو کرے گی, اس کا ٹون کرے گا, بیکاز وی ہیو بوتھ, ہم کرے گی یا کرے گا. نرسز کو پہلے فیمیل پروفیشن کہا جاتا تھا, تو اب تو ماشاءاللہ سے جب سے ہمارے پاس میل نرسنگ آئی, اس میں کافی ساری چینجز بھی آئی ہیں اور پازیٹیو چینجز آئی ہیں, کیونکہ کوئی لیڈ کرنے والا آیا تھا. پہلے نرسز جو ہے نا صرف فیمیل تھی تو ان کو سپریس کیا جاتا تھا, ہمارے جتنے بھی کو ورکرز تھے ان کو سپریس کرتے تھے. اب وہ والی کہانی الحمدللہ ختم ہو گئی ہے. اچھا, ابھی آپ نے بڑا اچھا بتایا اور آپ نے ایمفسائز بھی اس چیز پہ کیا کہ کس طرح سے جب ہنگامی سچویشنز ہوتی ہیں تو نرسز اپنی ڈیوٹیز پر معمور ہوتی ہیں, اور نارملی بھی اگر آپ دیکھیں, اگر آپ کی چھوٹی موٹی سرجری بھی ہے, آپ کو بخار بھی چڑھ گیا ہے, ڈائریا ہو گیا, نمونیا ہو گیا, ڈاکٹر آپ کو دن میں 2 دفعہ چیک کرنے آئے گا, اس کے بعد نرسز آپ کا ٹیک کیئر کریں گی آل اینڈ آل. لیکن میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ کیوں ہمارے نرسز جو ہیں وہ خلیجی ممالک میں جا رہے ہیں, یا کیونکہ اوسطاً 100 مریض پر ایک نرس ہے, 15 لاکھ نرسز. نہیں, پہلے اس طرح نہیں تھا, جب پہلے اس طرح کی سچویشن نہیں تھی. ریسنٹلی 2020 سے یہ سچویشن کریٹ ہوئی ہے, وہ بھی اس وجہ سے کیونکہ وہ معیار نہیں ہے, وہ سیلری نہیں ہے. جب آپ کو جو ہے نا سعودیہ یا کویت ہو گیا یا عمان ہو گیا 10 لاکھ 12 لاکھ آپ کو سیلری جو ہے نا آفر کریں گے, پلس آپ کو ڈینمارک جو ہے نا 4 ملین آفر کرے گا, تو مجھے یہ بتائیں آپ 1 لاکھ پہ جو ہے نا پاکستان میں ڈبل ڈیوٹی سرو کریں گی؟ کبھی بھی نہیں.
نہیں کریں گی. تو اس وجہ سے بھی بہت سارے لوگ آپ کے خیال میں پھر اب کیا چینجز ہونے چاہیے؟ کیا بنیادی اسٹرکچر کیا چینج ہونا چاہیے نرسنگ کے شعبے؟ اگر پبلک سیکٹر کی بات کی جائے تو سیلری پہ کام کرنا چاہیے, بہت زیادہ کام کرنا چاہیے, ڈیوٹی آورس کو کم کرنا چاہیے, ورک لوڈ مینیج کرنا چاہیے. جے پی ایم سی میں ٹوٹل ہمارے پاس پہلے جو ہے نا 500 کے اراؤنڈ جو ہے نا نرسز موجود تھی, اب جو ہے نا 200 کے بھی اراؤنڈ موجود نہیں ہے. یعنی مطلب یوں سمجھے کہ ایک نرس 2-3 لوگوں کا کام کر رہی ہے یا کر رہا ہے. میں نے تو یہ خود دیکھا ہے کہ 10-10 منٹ بھی کھانے کو, لنچ کو بہت مشکل سے سم ٹائم مل پاتے ہیں. کبھی بہت فلکس ہوتا ہے مریضوں کا, اور مریض کبھی زیادہ انتظار کریں تو پھر وہ جا کر اپنا غصہ انہی پر نکالتے ہیں. آلدو ظاہر پیچھے بیک پہ کیا سچویشن ہے, ساری یہ چیزیں ہینڈل کرنا. ٹریننگ کتنی دفعہ ہوتی ہے اور کس طرح کی ٹریننگ دی جاتی ہے؟ ٹریننگ دیکھیں ڈیلی بیسس پہ تو نہیں ہوتی ہماری, جو ہے نا تقریباً منتھلی سیشنز ہوتے ہیں. اس میں ہم جن کو سائنٹیفک سیشن کہا جاتا ہے, اس میں ہم ڈیلی بیسس پہ جو ہے نا کس طرح اسٹریس کو مینیج کریں, انزائٹی کو لیول کو کس طرح مینیج کریں, یا جو ہے نا جیسے کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہم بھول جاتے ہیں, جیسے ڈراپ فیکٹر کس طرح مینٹین کریں, ڈرپ کے جتنا ڈراپس کتنے 1 گھنٹے میں کتنے چلانے ہیں وہ کس طرح مینٹین کریں. تو یہ جو ہے نا منتھلی ہم ٹریننگ دیتے ہیں. وہ نرسز جو ہماری آلریڈی جو ہے نا ٹرین نرسز ہیں, آلریڈی ٹرین نرسز ہے, جیسے BLS ہے, ALS ہے, یہ ہم آلریڈی ٹرین نرسز کو کرواتے ہیں. باقی ٹریننگ جو ہے نا جو ہماری اسٹوڈنٹس ٹریننگ ہوتی ہے وہ تو 4 ایئرس کی ٹریننگ ہوتی ہے. پہلے ہمارے پاس 3 ایئرس کی ہوتی تھی تو وہ ڈپلوما کہلاتا تھا, تو وہ فیز آف ہو گیا. اب ہمارے پاس 4 ایئرس کی ٹریننگ ہوتی ہے اور اس کے بعد 1 ایئر کی انٹرنشپ ہوتی ہے, یعنی ہاؤس جاب ہوتی ہے. جب ہمارے پاس ڈپلوما تھا تو پریکٹیکل زیادہ تھا, ڈپلوما میں تھیوری کم پڑھائی جاتی تھی, پریکٹیکل پہ زیادہ کام کیا جاتا تھا. کیونکہ اس ٹائم بھی نرسز کی شارٹیج ہوتی تھی, تو ہم اسٹوڈنٹس سے جو ہے بہت سارے, جس طرح وائٹل چیک کرنا ہے, بیک کیئر کرنا ہے, یہ ساری چیزیں ہم اسٹوڈنٹ سے کام کرواتے تھے. تو اب جب آپ کے پاس ہیک کا کرائٹیریا آیا ہے, تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے ہیک کا کرائٹیریا, اس میں تھیوری پہ زیادہ فوکس کرنا پڑتا ہے ہمیں. تو ہم جب تھیوری پہ زیادہ فوکس کرتے ہیں تو اس پہ جو ہے ہمارا پریکٹیکم پہ کم فوکس ہے. اس کے لیے پریکٹیکم کو اوور کم کرنے کے لیے ہم لوگوں نے 1 سال کی جو ہے نا PNMC نے جو ہے نا 1 سال کا ہاؤس جاب یا انٹرنشپ کہیں اس کو وہ دیا, جس میں ہمارے پاس جو اسٹوڈنٹ کی تھوڑی بہت نیگلیجنسیز جو ٹریننگ کے دوران ہوئی وہ پالش ہو جاتی ہے اور ٹرین نرس بن کر نکلتا ہے. اور ساتھ ریحانہ صاحب میں چاہتا ہوں کہ آج کے دن آپ ذرا اس جو ایک نرسز پہ ذمہ داری ہوتی ہے, ان کانٹیکسٹ کے نرسز ہم دیکھتے ہیں عموماً اکثر واقعات میں رپورٹ ہوتے ہیں کہ کوئی کلینکس کھول لیے اپنے, یا کوئی آؤٹ آف دا ہاسپٹل کو پروسیجرز کر لیے, کوئی سرجریز کریں, کہ ظاہر سی بات ہے ان کو تو پریکٹیکلی ہر چیز کا پتہ ہوتا ہے. یہ کتنی بڑی رسپانسبلٹی ہے کہ اپنا آپ کے پاس جو آپ نے جو سیکھا ہے اس کو آپ نے اسپتال کے علاوہ لیفٹ رائٹ استعمال نہیں کرنا. جی بالکل, یہ ایتھیکلی بھی رانگ ہے. میں اس بات میں سپورٹ نہیں کروں گی, کیونکہ جو چیز ایتھیکلی رانگ ہے آپ الاؤڈ نہیں ہے کہ آپ کلینک کھول سکیں. PNMC نے ان بٹوین ایک جو ہے نا نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا, جس میں جو ہے نا وہ نرسز جنہوں نے ماسٹرز کیا ہوا ہے وہ جو ہے نا وہ پریکٹس کر سکتی ہیں, لیکن ابھی تک اس پہ کوئی جو ہے نا وہ کام نہیں ہوا. نہ ہی کوئی کسی نرس نے جو ہے نا وہ کوئی انڈیپینڈنٹلی جو ہے نا, میں خود ماسٹرز ہوں لیکن میں نے بھی کوئی اس طرح کے انڈیپینڈنٹلی کوئی کام نہیں کیا. تو ایتھیکلی یہ رانگ ہے. اگر اس طرح کا کوئی دیکھیں رپورٹ ہوتا ہے کیسز, تو اس کی بات بہت سارے اور بھی پروز کونس ہیں. ظاہر سی بات ہے وہ رپورٹ ہوگا, 4 دن وہ کلینک چلائے گا, 5ویں دن کہیں نہ کہیں سے تو رپورٹ ہو ہی جاتی ہے نا. چیزیں جب رپورٹ ہو جاتی ہیں, اب جیسے میٹرنیٹی ہوم کھول لیتے ہیں بہت سارے لوگ میٹرنیٹی ہوم کھول لیتے ہیں, تو کچھ لوگ تو اس کو سموتھلی چلا لیتے ہیں ڈاکٹر کے ساتھ, یا اس طرح مڈ وائف کھول سکتی ہے جس کے پاس مڈ وائفری میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کا جو پہلے ہمارے پاس 1 سال کا مڈ وائف کا کورس تھا, اب وہ 18 مہینوں کا کورس ہے. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ 2 سال صرف جو ہے نا میٹرنٹی سے ریلیٹڈ چیزیں پڑتی ہے, ہوم ڈلیوری کیسے, نارمل ڈلیوری کیسے, وہ آرام سے وہ کروا سکتی ہے. اس میں وہ کر سکتے ہیں کہ آپ جو ہے نا مڈ وائف کے ساتھ اس طرح کی کلینک چلا سکیں. لیکن اگر مڈ وائفری کورس نہیں کیا ہوا اور آپ پیورلی صرف جنرل کلینک چلا رہے ہیں, تو پھر اس میں جو ہے نا. اچھا, آج کے دن کی مناسبت سے اگر کوئی بچے بچیاں اس فیلڈ میں آنا چاہتے ہیں تو میں ان کو ویسے آپ کیا ساری بچیوں کو سجیسٹ کروں گی کہ اس فیلڈ میں آئیں. اس فیلڈ میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو آپ کو امپاور کرتی ہیں. فیمیل کی اگر میں بات کروں, فیمیل امپاورمنٹ اس فیلڈ میں بہت آتی ہے. دیکھیں اگر میں بات کروں نا باقی جابس کی, میں نے باقی جابس میں بھی دیکھے ہیں
9 to 5 जॉब है, 9 to 6 जॉब है, इसमें जो है ना एटलीस्ट ये नहीं, हाँ कभी कभी ऐसा होता है कि आपको बहुत ज़्यादा टाइम देना पड़ता है, वो तो जाहिर सी बात है, इमरजेंसी की डिपार्टमेंट डिमांड होती है एक इमरजेंसी का या ओटी का या कुछ ऐसे सेंसिटिव जो है ना वो डिपार्टमेंट होते हैं जिसमें आपकी डिमांड ज़्यादा होती है, आप ज़्यादा फोकस्ड होते हो और आप ज़्यादा टाइम देते हो। लेकिन अगर ओवरऑल देखा जाए वार्ड की रूटीन, तो उसमें आप जो है ना अगर आप सुबह 7 बजे रिपोर्ट करते हो, 3 बजे आराम से आप फ्री हो जाते हो, ठीक है। उसमें जितना भी वर्कलोड है, हाँ वो वर्कलोड ज्यादा होता है, कभी कभी आपको 4 भी बज जाते हैं, लेकिन आपको कभी भी 6-7 नहीं बजते, अनलेस कि आपको जो है ना कभी जो है ना कोई इमरजेंसी सिचुएशन डील ना करनी पड़े। अगर इमरजेंसी सिचुएशन है तो फिर बीइंग अ नर्स तो वैसे ही जो है ना अगर बम ब्लास्ट हुआ है तो हर डिपार्टमेंट की नर्स वहाँ इमरजेंसी में पहुंच जाती है, डिफरेंट सिचुएशन है। और बाकी अदरवाइज अगर देखा जाए टाइमिंग के हिसाब से बहुत, मैं कहती हूँ सोफिस्टिकेटेड प्रोफेशन है ये, इस वजह से क्योंकि आपको हरासमेंट का सामना नहीं करना पड़ता, आप जो भी काम करते फ्रंट पे करते हैं, आपका कोई रूम नहीं होता जहाँ पे आप बैठे रहे, और फिर खिदमत खालिक के आराम से इसके पीछे बिल्कुल हाँ, आपको बहुत सारी दुआएं मिल जाती हैं, ये सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है। थैंक यू वेरी मच शहरा साहिबा, आपके प्रोग्राम के लिए। लेकिन जाहिर है हर शोबे में इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश होती है, यहाँ पर भी अगर कहते हैं ना वर्कलोड मैनेज किया जाए, सैलरी अच्छी कर दी जाए तो बहुत कुछ बेहतर हो सकता है। नर्सिंग के शोबे की बात कर रही हूँ मैं। मूविंग फॉरवर्ड, मेरे पास एक अपडेट है जनाब, और वो ये है कि कराची के इलाके गुलशन मेमार अफगान बस्ती डबल रोड पर फायरिंग के वाक़े में 45 साला साहब खान जाँ बहक हो गए, और पुलिस का ये कहना है कि वाक़या डकैती मुज़ाहमत का शाखसाना है। अफजल खान से जानेंगे। अफजल बताइएगा। जी बिल्कुल, गुलशन मेमार का ये इलाका है जहाँ पर अफगान बस्ती डबल रोड के करीब नामालूम अफराद की फायरिंग से एक शख्स जाँ बहक हुआ है। इब्तदाई मालूमात के मुताबिक वाक़या डकैती मुज़ाहमत का शाखसाना मालूम होता है। मकतूल की शनाख्त साहब खान के नाम से हुई है, जिसकी लाश को ज़ाब्ते की कार्रवाई के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया है और पुलिस भी मौके पर पहुंची है ताकि वाक़याती शवाहिद जमा करके मुलविस मुल्ज़मान की गिरफ्तारी के लिए कोशिशें की जा सकें। अफजल, बहुत शुक्रिया आपका। हम जाएंगे ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक वंस अगेन। और यहाँ पर हम जिक्र करेंगे ईरान और अमेरिका तनाजुर में जो सूरत हाल डेवलप हुई, इसमें बहुत सारी मिस इन्फॉर्मेशन, डिस इन्फॉर्मेशन, फेक न्यूज का सिलसिला भी जारी रहा। अब सीबीएस ने पाकिस्तान के हवाले से खबर लगाई और पाकिस्तान ने फिर इसकी तरदीद भी कर दी है। पाकिस्तान ने नूर खान एयरबेस पर ईरानी तैयारों की मौजूदगी से मुतालिक सीबीएस की रिपोर्ट मुस्तरद कर दी। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि सीबीएस रिपोर्ट के दावे कयास सराइयों पर मबनी हैं और हकायक से मुकम्मल मुतसादिम हैं। ईरानी और अमरीकी तैयारे इस्लामाबाद मुज़ाकरात के दौरान सिफारती अमले की आमद रफ्त के लिए आए थे। कुछ तैयारे और माउन अमला आइंदा मुज़ाकरात की तवक्को में आर्जी तौर पर पाकिस्तान में मौजूद रहे। पाकिस्तान में मौजूद ईरानी तैयारों का किसी फौजी हंगामी सूरत हाल से कोई ताल्लुक नहीं है। तर्जुमान ने कहा कि ईरानी वजीर खारजा के दौरा इस्लामाबाद में मौजूदा इंतजामात के तहत सहूलत फराहम की गई। पाकिस्तान ने हमेशा गैर जानिबदार, तामीरी और जिम्मेदार सहूलतकार का किरदार अदा किया है। पाकिस्तान खत्ते में कशीदगी कम करने और मुज़ाकरात के फरोग के लिए पुरअज़्म है। बात करेंगे, हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद खान साहब। थैंक यू सो मच मसूद साहब। हम ये देख रहे हैं, जाहिर है इस तरह की तो ट्रेंड बहुत ज्यादा अब हो गया है कि झूठी खबरें फैलाई जाएं, मिस इन्फॉर्मेशन, डिस इन्फॉर्मेशन फैलाई जाए। अब सबको मालूम है कि जब यहाँ पर मुज़ाकरात की फर्स्ट राउंड ऑफ टॉक हुआ तो उसमें अमरीकी भी आए हुए थे, ईरानी भी आए हुए थे, और उसके बाद भी काफी दिन तक ये सूरत हाल डेवलप हुई कि हो सकता है नेक्स्ट राउंड ऑफ टॉक्स हो जाए। अमरीकी सहाफी खुद यहाँ पर काफी अरसे पाकिस्तान में कयाम पजीर रही, बिकॉज उन्हें भी लग रहा था कि किसी भी वक्त जो है सेकंड राउंड ऑफ टॉक्स हो सकते हैं। ऐसे में इस तरह की खबरें फ्लोट करना कि जी ईरानी तैयारे यहाँ पर थे, और आपके ख्याल में ये जो स्पॉइलर है ये क्या मकासद अचीव करना चाहते हैं? हाँ जी हाँ, बहुत शुक्रिया। देखें, ये इसको सनसनी आप कह ले कि इसको सनसनी पैदा करना चाहते हैं, मिसलीडिंग है, और एक अपना एक ऐसा डिस्ट्रैक्टर्स में आप शामिल कर रहे हैं इन लोगों को। ये दे आर अंडरमाइनिंग जो ऑन गोइंग जो पीस एफर्ट्स हैं, या फिर देखें किसके बिहाफ पे ये ऐसा कर रहे हैं, जबकि पाकिस्तान एक बड़े सेंसिटिविटी के साथ दो ममालिक को 47 ईयर्स में लाकर टेबल पर बिठा दिया है, और उसके बाद आप एक ऐसे सिचुएशन को पेंट कर रहे हैं जो बिल्कुल हकीकत में है ही नहीं है और ब्लोन आउट ऑफ प्रोपोर्शन है। कहानी आप ऐसे बात कर रहे हैं
और देखें इस्लामाबाद की जब बातचीत तो पहले 1.0 जब हो रही थी तो उस वक्त ईरानी भी यहाँ पे आए और अमेरिकन भी आए, उनके साथ भी देखे बहुत सारे जहाज आए, डिप्लोमेटिक स्टाफ भी आया, उनका सिक्योरिटी टीम्स भी आई, उनका एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ भी आए। तो फिर इसके दौरान में इसी तरह ईरानी भी यहाँ पे आए थे। जब पहला राउंड मुकम्मल हुआ तो कुछ ईरानी जहाज यहाँ रुके रहे, वो इसलिए थे कि वो इस तवक्को में थे कि हो सकता है जो दूसरे राउंड के बातचीत जल्द यहाँ पे शुरू हो जाए। तो सिंस वो हो नहीं सकी तो फिर वो वहां से चले गए हैं। लेकिन अभी देखें कि पाकिस्तान थ्रू आउट जब से ये बातचीत हम करवा रहे हैं, ये मीडिएट करवा रहे हैं, तो एब्सोल्युटली ट्रांसपेरेंट रहा है दोनों साइड्स के लिए, इसलिए सबका एतमाद पाकिस्तान पे रहा है। और अब इसमें जो आप जो ये रिपोर्टिंग कर रहे हैं, देखें कि अभी क्योंकि ये जहाज जो रुके थे यहाँ सीज फायर के दौरान रुके थे, और सीज फायर में देखें ईरान के अंदर भी कहीं हमला नहीं हुआ है। तो सिमिलरली यहाँ पे जो पाकिस्तान में रहे, सीज फायर में रहे, सो दे वर नॉट हियर ड्यूरिंग द एक्टिव कॉन्फ्लिक्ट। ये असल में कहानी इस तरह गढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, इस तरह ऐसे आइडिया देने की कोशिश कर रहे हैं लाइकली कि हम कहीं वी आर एक्टिवली कोई हम प्रिजर्व करना चाह रहे थे उनके एयरक्राफ्ट। तो ये ऐसी कोई बात नहीं है। जहाज जब यहाँ पे थे तो इट वॉज ड्यूरिंग द सीज फायर यहाँ पे थे। सो देखें कि अनफॉर्चुनेटली ये एक किस्म के बाय डिजाइन ऐसी बात हो रही है। पाकिस्तान हैज बीन वेरी इम्पार्शियल, ट्रांसपेरेंट और कंस्ट्रक्टिव किस्म के फैसिलिटेशन पाकिस्तान करवा रहा है। पाकिस्तान का अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव है पीस एंड स्टेबिलिटी इन वेस्ट एशिया, और उसके लिए वो सारे एक्नॉलेज पाकिस्तान के लिए करते हैं। तो मेरे ख्याल में ये एक प्रोपेगेंडा है और एक जस्ट टू मलाइन और जिस तरीके से आप समझ लें कि जिस तरह बाकी जिस तरह इसराइल के बिहाफ पे लोग कर रहे हैं या इंडिया के बिहाफ पे कर रहे हैं या कुछ वेस्टेड इंटरेस्ट के लिए कुछ चैनल्स ऐसा कर रहे हैं। बिल्कुल, हमने थ्रू आउट देखा है जो स्पॉयलर्स हैं ये कोई ना कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन मिस इन्फॉर्मेशन जो है फैलाते रहे जो कि बाद में डिबंक भी होती रही। तो इसकी तरदीद पाकिस्तान ने कर दी। थैंक यू सो मच। मसूद साहब हमारे साथ थे, इस साल पर बात कर रहे थे। मैच का तो जिक्र करें बिल्कुल जी, जनाब। खेल के मैदान से हम बात और खबर ना निकालें ऐसा तो मुमकिन नहीं है बाखबर सवेरा में। तो जनाब बांग्लादेश ने अपनी दूसरी इनिंग्स 240 रन पर डिक्लेयर कर दिया। कबूतर ढाका टेस्ट जारी है और बांग्लादेश ने पाकिस्तान को जीत के लिए 268 रन का हदफ भी दे दिया है। चलें तो इस पर बात कर लेते हैं। नुमाइंदा खुसूसी बराए खेल शाहिद आश हमारे साथ है। शाहिद साहब बताइएगा ये जो टारगेट अब पाकिस्तान को मिला है आसान होगा कि नहीं? बनाना तो मुश्किल है। पाकिस्तान को तकरीबन 2.25 सेशन सरवाइव करना है। 75 ओवर टू बी एग्जैक्ट, 75 ओवर्स की बैटिंग या कम से कम 70-72 ओवर की बैटिंग में कम से कम विकेट खोएं तो ये टेस्ट मैच ड्रॉ हो जाएगा। मुश्किल पाकिस्तान ने अपने लिए खुद ही पैदा की। ये पहली इनिंग्स में कमजोर बैटिंग का शाखसाना है। अगर पहली इनिंग्स में लीड ली होती तो यही प्रेशर बांग्लादेश के ऊपर होता। दूसरी इनिंग्स में बैटिंग करना, आखिरी दिन 5वें दिन की विकेट थोड़ी बॉल टर्न भी हो रही है। बांग्लादेश के पास 2 बड़े अच्छे स्पिनर हैं, मेहदी हसन मिराज और ताइजुल इस्लाम। मुश्किल पाकिस्तान को जरूर होगी और यही वक्त होता है, यही सिचुएशन, यही दिन होता है जब प्लेयर की असल कैरेक्टर, प्लेयर की असल टेक्निक, प्लेयर का असल कमाल नजर आता है कि वो किस तरह दिफाई बैटिंग करके टेस्ट मैच को ड्रॉ की तरफ ले जा सकता है। रन्स बनाना थोड़ा मुश्किल है। अच्छा शायद भी आपको लगता है बारिश ने पाकिस्तान को ज्यादा नुकसान पहुंचाया या बांग्लादेश को? एंड ऑल्सो ये रोशनी लाइट वाला क्या सीन है? बारिश ने ज्यादा बांग्लादेश को नुकसान पहुंचाया इसलिए कि कल जब बारिश हुई थी तो उनका टेम्पो बहुत अच्छा था। मोमिनुल हक और शांतो जो है उनके कप्तान बहुत अच्छी बैटिंग कर रहे थे। दोनों इनिंग्स में 50-50 बनाए। शांतो ने तो पहली इनिंग्स में सेंचुरी, दूसरी इनिंग्स में 87। अभी वो पिछले साल ही श्रीलंका के खिलाफ सेंचुरी इन ईच इनिंग्स ऑफ अ टेस्ट मैच का कारनामा अंजाम दे चुके हैं। तो उस वक्त बांग्लादेश का टेम्पो अच्छा था। अगर यही बांग्लादेश कल 42 ओवर 40 ओवर खेल लेता तो ज्यादा अच्छा होता। लेकिन साथ ही साथ पाकिस्तान के लिए भी थोड़ा नुकसान हुआ, वो ये कि अगर पाकिस्तान विकेटें लेता और यही टारगेट अगर पाकिस्तान को कल शाम को मिलता तो ज्यादा पाकिस्तान के लिए बनाना ज्यादा बेहतर होता या आसान होता। बिल्कुल, आपने जैसे कहा ना कि बारिश ने तो बांग्लादेश यानी मेजबान टीम को नुकसान पहुंचाया, हमने अपने आप को खुद ही जो हमारी बैटिंग सिचुएशन रही उसमें नुकसान पहुंचाया शायद साहब। लेकिन जाहिर है यही आपने खुद भी कहा नामुमकिन तो फिर भी नहीं है अगर थोड़ी इस पे मेहनत की जाए। कौन मर्द बहरान साबित हो सकता है इसके इस वक्त आपके ख्याल में फॉर्म देखते हुए? देखिए पाकिस्तान की पिछले 2 साल से टेस्ट मैचों में जो कारकर्दगी उससे ये पता चलता है कि बैट्समैन ज्यादातर एक इनिंग्स में रन बनाते हैं। पहली इनिंग्स में जो रन बना लेते हैं वो दूसरी इनिंग्स में ज्यादातर रन नहीं बनाते। तो जिन्होंने पहली इनिंग्स में रन नहीं बनाए, जैसे इमामुल हक ने रन नहीं बनाए, वो आउट भी हो गए, जैसे वो आउट भी हो गए। जी हाँ।
तो पाकिस्तान को ये पहला धचका लग गया है। जिन्होंने पहली इनिंग्स में रन नहीं बनाए, जैसे शान मसूद हैं, सऊद शकील हैं, उनको रन्स बनाने होंगे, अदरवाइज बड़ा मुश्किल हो जाएगा। और अब ये पहली विकेट भी गिर गई। तो ये पहली विकेट 3 रन पे गिर गई। शाहिद भाई, ये आपको क्या लगता है कि अब कॉन्फिडेंस और मोराल किस तरफ जाता देख रहे हैं टीम का? बहुत ही बुरा होगा। ये 2 लड़के पहली इनिंग्स में अच्छा खेले थे, अब्दुल्ला फजल और हसान उवैस, सब यही दोनों हैं। कम से कम लंच तक तो और विकेट ना गिरे। इमाम उल हक ने इस टेस्ट मैच में मायूस किया है। पहली इनिंग्स में उन्होंने 45 रन बनाए थे, लेकिन आप ये देखें कि दोनों इनिंग्स में उन्होंने नौजवान 21 साल के लड़के को कहा, जाओ तुम फेस करो पहली बॉल। ये फेस करता है एक्सपीरियंस प्लेयर जिसने 25-26 टेस्ट मैच खेले हुए, 26वां टेस्ट या 27वां टेस्ट मैच है इमाम उल हक का। उनको दोनों इनिंग्स में फेस करना चाहिए था। बहुत मायूस कुन है ये उनका स्टेप। लेकिन आजान ने फर्स्ट इनिंग में हमने देखा अच्छी कारकर्दगी दिखाई, तो उनसे क्या एक्सपेक्टेशन है आपके ख्याल में? और आज की हम पिच को, वेदर और बॉल जिस तरह से बाउंस नहीं हो रहा, उसको देखते हुए अगर बात करें। देखिए, दूसरी इनिंग्स में पिच सब कॉन्टिनेंट में जो भी पिचेस होती हैं, दूसरी इनिंग्स में चौथे दिन से पिच टर्न होना शुरू हो जाती है। उसकी बाउंस में भी थोड़ी कमी आ जाती है, यानी लो बाउंस होती है, तो मुश्किल पिच होगी। अजान ने पहली इनिंग्स में बड़ा अच्छा स्कोर किया, सेंचुरी बनाई, सेंचुरी ऑन डेब्यू। तो अब उसके रियल कैरेक्टर का इम्तिहान होगा कि वो दूसरी इनिंग्स में भी मुश्किल सिचुएशन में, जब उसके सामने एक विकेट गिर चुकी है, दूसरी इनिंग्स में भी रन्स बनाए और पाकिस्तान को ये टेस्ट मैच किसी तरह बचाए। अच्छा शाहिद साहब, हम आजकल ज़ाहिर है जितना T20 का क्रेज है, पाकिस्तान में भी हम देख रहे हैं जिस तरीके से हमारे प्लेयर्स वो ऑप्ट ज्यादा ये करते हैं कि वो T20 क्रिकेट खेलें। आपको लगता है कि हम लोग उतना ज्यादा फोकस नहीं करते टेस्ट मैच की तरफ, सीरियसनेस वो नहीं है, ये भी एक रीजन है कि वो परफॉर्मेंस नहीं आ रही है? अब ये पूरी दुनिया में हो गया कि टेस्ट मैच पे इतना ज्यादा सीरियसनेस। बहुत सी टीमें ऐसी हैं जिन्होंने अपने टेस्ट के ज्यादातर प्लेयर अलग रखे हैं, वो उनको T20 खेलने ही नहीं देते या खिलाते नहीं, तो उसकी वजह से भी थोड़ा फर्क पड़ जाता है। अब पाकिस्तान के दूसरे प्लेयर्स ऐसे हैं जो T20 भी खेलना है, जैसे सऊद शकील हैं, शान मसूद हैं, तो इनकी टेस्ट की कारकर्दगी पे, और फिर इतनी जल्दी कि अभी 3 तारीख को PSL खत्म हुआ है, बहुत से प्लेयर PSL के फाइनल में, प्ले ऑफ में भी इन्वॉल्व थे, वो एकदम से जाके टेस्ट क्रिकेट खेलते हैं तो उनके लिए थोड़ा मुश्किल हो जाता है। हमने सऊद शकील को देखा, जिस तरह पहले इनिंग्स में वो LBW आउट हुए, रिवर्स स्वीप मारकर, वो T20 मोड में थे। शान मसूद भी T20 मोड में थे, रिजवान भी T20 मोड में थे, तो उन्होंने रन्स तो बनाए थे लेकिन बड़ा बुरा शॉट मारकर वो आउट हुए। मुश्किल होता है, लेकिन अच्छे प्रोफेशनल प्लेयर वो T20 से टेस्ट में जल्दी ट्रांसफॉर्मेशन कर लेते हैं। आजकल बड़ा मसला हुआ है और अब ज्यादातर लोग, अभी ऑस्ट्रेलिया से भी खबरें आ रही हैं कि वो अपने मुल्क के जो मुल्की कॉन्ट्रैक्ट है वो साइन करने के लिए तैयार नहीं है, इसलिए कि वो साल में 4, 5, 6 लीग्स खेलना चाहते हैं। बिल्कुल, और सारी लीग्स में हम देख रहे हैं T20। वैसे रिजवान के हवाले से बस मैं कहूंगी कि वो T20 मोड में आ जाए करें तो बड़ी मेहरबानी होगी। शायद साहब लास्टली बस ड्रॉ होने के कोई चांसेस हैं मुख्तसर? ये पाकिस्तान के बैट्समैनों पर होगा। बांग्लादेश तो प्रेशर डालेगा, इसलिए कि 2 टेस्ट मैचों की सीरीज में अगर आप पहले टेस्ट में बर्तरी ले लेते हैं तो फिर आप सीरीज नहीं हारते, तो बांग्लादेश तो प्रेशर डालेगा। पाकिस्तान के लिए मुश्किल है, लेकिन नामुमकिन नहीं है, अच्छी बैटिंग करके बचाया जा सकता है। राइटली सर, थैंक यू वेरी मच शाहिद हाशमी साहब, प्रोग्राम के लिए आपने वक्त डाला। और जनाब अब देखना ये है कि हमारी टीम किस तरह से लड़ती है। अभी 3 रन के ऊपर पहली विकेट तो गिर गई मामला की, लेकिन विल कीप अपडेटिंग यू थ्रू आउट द डे। एक मेरे पास खबर ये है कि आपको पता है कि अब जिस तरह से पूरे मुल्क में पारा बढ़ रहा है, तो साहिवाल में पारा आप सोचें 43 डिग्री को छू रहा है, और गर्मी की शिद्दत भी है और ऊपर से लोड शेडिंग भी है। शहरी बिल से परेशान भी हैं, तो वो एसी की जगह एयर कूलर्स के ऊपर स्विच कर रहे हैं। स्विच भी क्या कर रहे हैं, एयर कूलर्स की खरीदारी में हम देखते हैं कि इजाफा होता है, लेकिन एयर कूलर्स जनाब वो भी बहुत महंगे होते जा रहे हैं। तो हमने एक रिपोर्ट तैयार की है, आपको जरा दिखाते हैं साहिवाल से रिपोर्ट। साहिवाल समेत पंजाब भर में गर्मी ने रंग दिखाना शुरू कर दिया और दर्जा हरारत 42 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा पहुंचा। शदीद गर्मी और बिजली की आग मचोली से बचने के लिए एयर कूलर की खरीदारी बढ़ गई। कूलर बनाने वालों का कहना है कि गर्मी बढ़ने के साथ कूलर की मांग में इजाफा, जबकि खाम माल महंगा होने से इसकी प्रोडक्शन कास्ट भी बढ़ गई है। लोग अब जो है गर्मी से परेशान हैं, कोशिश कर रहे हैं कि पहले के वो जो उनके पास पुराना स्टॉक पड़ा है उसको रिपेयर करा के अपनी गर्मी का बंदोबस्त करें, और जिनके पास नहीं है या वेस्ट हो गया वो नया खरीदने की कोशिश कर रहे हैं। और नया जैसे कि बिजली और पेट्रोल और लेबर वगैरह सब चीजें बढ़ी हैं, ट्रांसपोर्ट बढ़ी है, तो अब लोगों की पहुंच से कूलर भी दूर होता जा रहा है। बाजार के साथ साथ लोकल कारीगर भी ऑर्डर पूरा करने में मसरूफ हैं। सोलर प्लेट पर चलने वाले कूलर भी मार्केट में आ गए हैं। खरीदारों का कहना है कि वो एसी का बिल अफोर्ड नहीं कर सकते।
गर्मी से बचने के लिए एयर कूलर ही वाहिद हल है। कूलर लेने के लिए आए हैं, बिजली की कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं और ऊपर से कूलर की रेंज भी बहुत ज़्यादा हमारे गरीब आदमी के लिए ना पहुंच से बहुत दूर हो गया है सिस्टम। गर्मी बढ़ रही है और इसके साथ एयर कूलर्स की कीमत भी शहरी हुकूमत से रिलीफ के मुंतजर हैं। कैमरामैन शरीफ मुगल के साथ नईम शेख, ARY न्यूज़, साहिवाल। सोचें गर्मी से बचने के जतन पब्लिक क्या क्या करती है, ये इसकी एक मिसाल है। और फिर भारी बिजली के बिलों से भी बचना। मैं अभी सदफ से ये पूछ रहा था कि आपको पता है ये जो खास वाला कूलर होता है, क्योंकि कराची में मैंने बहुत कम देखे हैं ना, डिफरेंट टाइप के होते हैं। हाँ, तो ये ना खस होती है, खस उसके अंदर वो भरा जाता है, उसमें लकड़ी का जो होता है वो बूरा, और उसके बाद फिर वो उसमें से पानी गिरता है और वो फिर खस वाले कूलर तैयार होते हैं। तो वो हमारे वहाँ बड़े चलते हैं। ठंडी हवा आती है, ठंडी हवाएं आती हैं। चलें जी, आप भी इंजॉय कीजिए, अगर वेदर अच्छा हो तो ठंडी हवाओं को फिर एंजॉय कीजिएगा। हम आपसे इजाजत चाहते हैं, गर्मी से बचने की भी कोशिश कीजिएगा। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।